नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी वअल्लिमनी मा यनफ़अनी वज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताहु या अलीम अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा क़व्वीना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क्या पढ़ा था हमने लास्ट रुकू में? मुनाफिकों के मिसालें पढ़ी थी, है ना। काफिरों के बारे में मिसाल पढ़ी और मुनाफिकों के बारे में मिसाल पढ़ी थी। ठीक है, इंशाल्लाह अब हम इंशाल्लाह आयत रुकू नंबर 3 की जाने बढ़ रहे हैं। 21 से लेकर 29 तक 9 आयतें हैं इस रुकू में, थर्ड रुकू में, और इसमें तौहीद, रिसालत और आखिरत को कवर किया गया इस टॉपिक में, यहाँ पर इस रुकू में। चले इंशाल्लाह शुरू करेंगे। उससे पहले हम थोड़ा सा कोई रिवीजन कर लेते हैं जो हमने पढ़ा था। ठीक है, थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं ज़मीरे मुत्तसिल को। ज़मीरे मुत्तसिल जो सबसे पहला टेबल बनाया था क्या था? हु हुम, का कुम, ये ना, हु उसका, हम उन सबका, का तुम्हारा, तुम सबका, ये मेरा, ना हमारा। ठीक है, हुआ। अब ज़मीरे मुनफसिल करते हैं, डिटैच प्रोनाउन। हुआ वो, है ना, हुआ हम, अंता अंतुम, अना नहनु। हुआ वो, हम वो सब, अंता तुम, अंतुम तुम सब, अना मैं, नहनु हम। बारकल्लाहु फीकुम। ठीक है, फिर हमने देखा था हाजा और हाजिही। क्या मतलब होता है हाजा और हाजिही का? ये, दिस, है ना। हाजा मेल के लिए, हाजी फीमेल के लिए, लेकिन तर्जुमा क्या होगा? दिस, ये। हाउलाई, ये सब दीज, है ना, दिस और दीज। फिर हमने देखा था वो के लिए क्या था? जालिका तिलका, जालिका तिलका, जालिका मेल के लिए, तिलका फीमेल के लिए, और उलाइका वो सब, दोज, है ना, वो सब। हाँ, ये इसमें इशारा है। ठीक है, इसमें इशारा, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। तो ये और वो, हाजा हाजिही, हा उला ये और ये सब, जालिका तिलका वो, उलाइका वो सब, दैट और दोज, दीज और दोज। ठीक है, दिस और दो, दीज और दैट और दोज, सॉरी। ठीक है, फिर हमने कुछ अल्फाज पढ़े थे, हरफे जर। ठीक है, कुछ हुरूफ पढ़े थे, एक्चुअली नॉट अल्फाज, कुछ हुरूफ थे हमने पढ़े थे। तो उसके अंदर सबसे पहले हमने पढ़ा था बी। क्या है बी का तर्जुमा? से, साथ, विद, इन, बहुत सारे तर्जुमे की है, कभी पर है, कभी को है। फिर उसके बाद हमने मिन देखा था। मिन का तर्जुमा क्या है? से। ली और ला का तर्जुमा लिए, गुड। फिर अला का तर्जुमा ऊपर, पर या ऊपर। इला का तर्जुमा तक या तरफ, तक या तरफ, टू या टूवर्ड। फिर हमने देखा फी, फी का मतलब में, इन में। उसके अलावा हमने कौन सा फिगर पढ़ लिया? क व्हाट इज क? जैसे के, गोया के, एज दो, लाइक, है ना। फिर कमा, कमा इज नॉट हरफिजर। कमा और का दोनों का सेम तर्जुमा है, जैसे या गोया, गोया के, जैसे के, लेकिन का हरफिजर है, कमा हरफिजर नहीं। फिर उसके बाद हमने देखा था इन्ना। व्हाट इज इन्ना? बेशक। इजा और इज का तर्जुमा क्या था? जब। और इजन का तर्जुमा तब। इजा जब और इज जब, इजन तब। गुड, बारकल्लाहु फीकुम। फिर उसके बाद लम्मा, लम्मा, लम्मा का मतलब भी जब होता है। ठीक है, अच्छा, माँ के 3 तर्जुमे हमने पढ़े, जो, नहीं और क्या, जो, नहीं और क्या। अच्छा, माँ इल्ला के साथ आए तो माँ का तर्जुमा क्या होगा? नहीं, वेरी गुड। ठीक है, मन का क्या तर्जुमा है? जो या फिर कौन। मन का तर्जुमा है जो या फिर कौन। ठीक है, और कुल्लमा, कुल्लमा जब भी, है ना, जब भी या जब कभी, कुल्लमा जब भी या जब कभी। ठीक है, वेनेवर का तर्जुमा आ जाएगा। और क्या कर लिया हमने?
मा, मा और इंदा, इंदा भी पढ़ लिया ना, इंदा नहीं, मा पढ़ा, मा मतलब साथ, विद, मा स्वाबिरी, है ना, सब्र करने वालों के साथ, मा का मतलब होगा साथ। चलिए ठीक है इंशाल्लाह। हाँ, फलम्मा, फिर जब, फ फिर अलग है ना, फ का हमने अलग से पढ़ा, लम्मा का मतलब है जब। अच्छा, ये भी पढ़ा था हमने, अला, व्हाट इज अला, खबरदार, जब अल्लाह कहेंगे ना अला खबरदार, बिवेयर, आगाह हो जाओ, जान जाओ, ठीक है। और फिर इल्ला, सिवाय, एक्सेप्ट, गुड, बारकल्लाहु फीकुम, आप सबको तो सब कुछ याद है। वाव का तर्जुमा और औ का तर्जुमा या, अम का तर्जुमा, लम का तर्जुमा क्या है, लम का, लम का तर्जुमा नहीं, नहीं के लिए कौन कौन से वर्ड पढ़े हमने, मा, ला, लम, ला, मा, गुड, बारकल्लाहु फीकुम, लम, ला और मा, तीन वर्ड हमने पढ़े नहीं के लिए। चलें ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह सारी मेमोरी आप लोगों की ताजा ताजा है। औ का मतलब होता है या, इंग्लिश वाला और उर्दू वाला या, अम यानी या। चलें ठीक है, इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं आयत नंबर 21 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब है ना हमारे साथ इंशाल्लाह, ऑनलाइन ऑफलाइन सारे लोग हैं, जल्दी से यस लिख दें, ऑनलाइन वाले भी, ताकि हमें पता चल जाए आप लोग हमारे साथ चल रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, चलिए ठीक है, चलिए हम इंशाल्लाह शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले यहाँ पर जो आयत नंबर 21 आ रही है, ये जो है ना, असल में कुरान की दावत का खुलासा है, क्योंकि कुरान की जो असल दावत है, तमाम नबियों की जो दावत है और जो जिंदगी का मकसद है, वो इस आयत में आ रहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में फरमाया है, हमने इंसानों और जिनों को इबादत के लिए पैदा किया है, ठीक है। और यहाँ पर भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये सारी कैटेगरी बताने के बाद, ईमान वाले, काफिर, मुनाफिक, तीन तरह के लोगों के बारे में बताने के बाद हुक्म दिया है तमाम नौए इंसानी को कि तुम्हारी जिंदगी का पर्पस, मकसद इबादत है, तो तुम क्या करो, इबादत करो। तो यहाँ पर उसी आयत के मुतालिक हम पढ़ेंगे, यानी जिंदगी का मकसद है, इंसान की तख्लीक का मकसद है इबादत, जो कि इसमें बयान किया गया है। चले हम इंशाल्लाह शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। The very first word is what? या अय्युहा। अब तीन अरबी जुबान में लफ्ज आते हैं, या अय्युहा, या अय्यतुहा, बीच में ता आ जाता है, और सिर्फ या भी आता है। तीनों का तर्जुमा होता है ए। हम कहते हैं ना या अल्लाह, या अल्लाह का क्या मतलब है, ए अल्लाह, इंग्लिश में कहते हैं ओ अल्लाह, राइट। तो या अय्युहा, या अय्यतुहा क्या है, या अय्युहा, या अय्यतुहा, तीनों का मतलब क्या होगा, ए, ए, ठीक है। या अय्युहा, या अय्यतुहा, तीनों का मतलब होगा ए। अन्नास, अन्नास वर्ड हम पहले भी पढ़ चुके हैं, क्या है, लोग, नून हमजा सीन इसके रूट लेटर है, इंसान, लोग, मैनकाइंड। या अय्युहन्नास, ए लोगो, या अय्युहा, ए अन्नास, लोगो। अब देखिए, हम कुरान में आगे जब जाएंगे ना, तो तमाम अंबिया अपनी उम्मतों को दावत देते हैं और कहते हैं, या कौमी उबुदू रब्बकुम, ए मेरी कौम, इबादत करो तुम्हारे रब की, ये कहते हैं। हम इंशाल्लाह जब आगे बढ़ेंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें मंजिल तक पहुंचाए, तो हम देखेंगे कि तमाम अंबिया अपनी उम्मतों को दावत देते हैं, तो कहते हैं, या कौमी, या कौमी, या कौमी, ए मेरी कौम, ए मेरी कौम, ए मेरी कौम। लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, तो क्या कह रहे हैं, या अय्युहन नास। नास में कौन आता है, ईमान वाले, काफिर, मुशरिक, मुस्लिम, यहूद, नसारा, जितने भी लोग हैं, स्वाबी हैं, मजूसी हैं, सितारा परस्त हैं, स्टार वर्शिपर हैं, या फिर आंख की परस्तिश करने वाले हैं, या किसी भी चीज की परस्तिश नहीं भी करने वाले, सब अलॉन्ग विद जिन, ठीक है, जिन्नात भी इसी में शामिल है। तो सारी नौए इंसानी को अल्लाह ने खिताब किया, क्यों, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत सिर्फ अरब तक नहीं है, पूरी दुनिया के लिए है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कहा या कौमी, क्या कहा, या अय्युहन नास,
ए लोगो, ठीक है, सारे लोग इसमें आ गए। या अय्युहा ए अन्नासु लोगो, उबुदू रब्बकुम, उबुदू। अब यहाँ पर ये कमांड है, हुक्म दिया जा रहा है। वाव अलिफ का मतलब सब, वाव अलिफ तुम सब, आइन बा दाल, अबदा रूट लेटर है इसके, अबदा इबादत करो। अगर हमने कहा कि ये कमांड है तो क्या होगा, हुक्म होगा ना, तुम सब इबादत करो। या अय्युहन्नास, या अय्युहा ए अन्नासु लोगो, उबुदू वाव अलिफ तुम सब, अबदा इबादत करो, रब्बकुम, रब रब रूट लेटर क्या होंगे रब के, रब, शब्द लगा हुआ है ना इसके ऊपर, तजदीद लगी हुई है। और हमने ग्रामर वाली क्लास में भी पढ़ा था, क्या कहते हैं ऐसे वर्ड्स को जिनके अंदर रिपीट होता है वर्ड? इट्स वेरी सिंपल, डबल वर्ब। डबल वर्ब कहते हैं जिसके अंदर बा रिपीट होता है ना कोई वर्ड, तो उसको डबल वर्ब कहा जाता है। रब्बकुम, अब ये कुम क्या है, अटैच प्रोनाउन है ना, का कुम, का कुम, का तुम सब, का तुम, और तुम सब के रब। या अय्युहा ए अन्नासु लोगो, वावलिफ तुम सब, अबदा इबादत करो, रब रब तुम तुम्हारे, तुम सब के रब की, यानी वो रब जो है तुम सबका रब है, वो सारी नौ इंसानी का रब है। तो तुम्हें क्या चाहिए कि तुम सब इबादत करो, रब्बकुम तुम्हारे रब की, अल्लजी, अल्लजी वर्ड पढ़ चुके हैं हम, पढ़े कहीं पढ़ा है हमने? अल्लजीना हमने बहुत बार पढ़ा, अल्लजीना वो सब जो, तो उसी का सिंगुलर फॉर्म है अल्लजी, वो जो, और अब एक है ना इसीलिए वो जो आ रहा है। अगर बहुत सारे होते तो नाउजुबिल्ला है नहीं, लेकिन होते तो अल्लजीना आता। तो अल्लजी क्योंकि एक ही रब है तो अल्लजी आ रहा है। या अय्युहा, या अय्युहा ए अन्नासु लोगो, बावलिफ तुम सब, आबदा इबादत करो, रब रब तुम सबके, तुम सबके रब की, अल्लजी वो जिसने, वो जो या वो जिसने, खलक़कुम। अब देखिए खलक़कुम में कुम आपको पता है अलग है, और रूट लेटर क्या बच गए, खलाम, खला का मतलब खलिक, तखलीक करना, पैदा करना, ठीक है, खला का उसने क्या किया, पैदा किया, कुम तुम सबको पैदा किया, ए लोगो तुम सब इबादत करो, रब रब कुम तुम्हारे, अल्लजी वो जिसने खलका पैदा किया, कुम तुम सबको, वाह और अल्लजीना वो सब लोग जो, इना आ रहा है ना, वो सब लोग जो, प्लूरल आ रहा है, अल्लजी का प्लूरल है अल्लजीना, वो सब लोग जो, मिन क़ब्लिकुम, मिन हरफे जर है, मिन से, कब्ल यानी कब्ल, पहले भी वर्ड आ चुका ना, शायद आया था कब्ल, हाँ कहाँ आया था, हाँ हाँ, जो आपसे पहले नाजिल किया गया उस पर भी वो ईमान लाते हैं। बारकल्लाहु फीक, माशाल्लाह तबारकल्लाह। मिन से कब्ल पहले, तुम से पहले, उल्टा क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि मिन हरफे जर है इसीलिए कब्ल कुम पहले पढ़ेंगे फिर मिन बाद में पढ़ेंगे। कुम तुम, मिन से कब्ल पहले, तुमसे पहले, यानी कि अल्लाह ने ना सिर्फ तुमको पैदा किया, किसको और किसको पैदा किया, जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं उनको भी उसी ने पैदा किया था, है ना, खलका उसने पैदा किया, कुम तुमको, वह और अल्लजीना उन सब लोगों को, मिन जो, मिन से कब्ल पहले, कुम तुमसे जो पहले हैं उनको भी पैदा किया, लअल्लकुम तत्तकून। अब ये वर्ड आ रहा है लअल्ला, लिख लें अपने बुक में। लअल्ला का मतलब होता है शायद के, ताकि, एक तर्जुमा होता है शायद के, दूसरा तर्जुमा होता है लअल्ला का ताकि, ताकि या फिर शायद के, परहैप्स, मे बी, लअल्ला, लअल्ला सिर्फ लअल्ला लाम तक लिखिए, ठीक है, ये कुम हटा दीजिए, कुम नहीं लिखना है, लअल्ला का तर्जुमा हम आपको बता रहे हैं। लअल्ला का मतलब होता है शायद के या फिर ताकि, ताकि कुम, व्हाट इज कुम, तुम सब, ताकि तुम सब या शायद के तुम सब, तत्तकूना। अब ये तत्तकूना में जो ता आ रहा है वो यतान का ता है, यतान को रिवाइज करते हैं एक बार, ठीक है, व्हाट इज यतान, क्या है यतान, क्या, अरे मुजारे, मुजारे है ना, मुजारे का क्या मतलब होता है, फ्यूचर एंड प्रेजेंट, हाँ, हाल और मुस्तकबिल, प्रेजेंट एंड फ्यूचर, फ्यूचर एंड प्रेजेंट और प्रेजेंट और फ्यूचर वन एंड द सेम थिंग, ठीक है, हाल और मुस्तकबिल होता है। और यतान की पहचान क्या है, सॉरी मुजारे की सबसे बड़ी पहचान क्या है, यतान, या ता
अलीफ नून, या का तर्जुमा वो, ता का तर्जुमा तुम, किसके लिए, मेल के लिए तुम, और फीमेल के लिए वो, अलिफ का तर्जुमा मैं, नून का तर्जुमा हम, वेरी गुड। तो यहाँ पर ता से हो रहा है तो तुम, जब तक ये फीमेल नहीं आए जब तक तुम ही रखना है। और याद रखें अरबी जबान, कोई भी जबान, नॉट जस्ट अरबी, जब तक ये फेमिनिन अलग से एम्फेटिकली बताई ना जाए तब तक फीमेल कंसीडर नहीं करना है। हर चीज को मेल मानकर चलेंगे जब तक कि आपको फीमेल होना पता नहीं हो, ठीक है। तो अभी आपको नहीं पता ना कोई फीमेल है या नहीं है, तो आप उसको ता को मेल लेकर चलेंगे। तो ता का तर्जुमा क्या होगा, तुम, ऊना मतलब सब, तुम सब, वो सब नहीं तुम सब, है ना, ता तुम वाउन सब। और कौन कौन सा आता है फीमेल के, मेल जमा के लिए, ऊना ईना वाव अलिफ, ऊना ईना वाव अलिफ, ठीक है। और फीमेल प्लूरल के लिए हाँ, आतुन आतिन, आतुन या फिर आतिन। अगर उसकी एक एक हरकत हटा दे तो आतु आती, आतु आती भी आता है फीमेल प्लूरल के लिए। फिलहाल हम अभी मेल प्लूरल पे हैं। तातुम वाउन सब, वाव काफ या, इसके रूट लेटर है वाव काफ या। अब आप कहेंगे ना इसमें वाव दिखाई दे रहा है, ना या दिखाई दे रहा है, क्यों, हरफे इल्लत है, तो क्या बचा सिर्फ इसमें ऑफ बचा है जो कि इंडिकेट कर रहा है तकवे को, ठीक है। तो वाव भी गया या भी गया, तो दोनों के दोनों क्या हो गए, ड्रॉप हो गए। हाँ बिल्कुल, तो मेरी समझ में तो नहीं आ रहा है और मेरा फर्स्ट डे है। हाँ हाँ लेकिन फिर भी मैं एक चीज को शिकायत आपसे जी जी, आप जब बीच में इंग्लिश वर्ड डालती हो ना, हाँ हाँ समझो मेरे से अनपढ़ आदमी मैं समझ सकती हूँ लेकिन उसका एक्सप्लेन नहीं कर सकती, उसके लिए जरा तकलीफ होगी, तो आप सीधा उर्दू में नहीं नहीं, हम इंग्लिश इसलिए डालते हैं बिकॉज यहाँ पर इंग्लिश भी स्टूडेंट है, हम दोनों लैंग्वेज बताते हैं। इंग्लिश ही ज्यादा है तभी इंग्लिश, हाँ हाँ, लेकिन मेरे जैसे जो एक दुक्का आ जाते हैं और मैं समझती हूँ, लेकिन क्या है बात सही वर्ड नहीं पकड़ पाई तो फिर मेरे लिए तो हम बता रहे हैं ना आपको, इंग्लिश इंग्लिश के साथ उर्दू भी बता रहे हैं। हाँ देखिए, उर्दू हम कहेंगे फिर इंग्लिश उन लोगों के लिए कहेंगे जिनको इंग्लिश नहीं आती है, ठीक है। हाँ हम नहीं नहीं नहीं, सबका सब, दोनों लैंग्वेज में हम बोलेंगे, दोनों लैंग्वेज में हम बोलेंगे। उनको तो कुछ नहीं आता, लेकिन हम जिन लोगों को पढ़ा रहे हैं ना, नहीं नहीं नहीं, हम नहीं, हम दोनों लैंग्वेजेस को लेके चलेंगे, ठीक है। हम दोनों लैंग्वेजेस को देखिए, क्यों नहीं समझ आ रहा है ना, क्योंकि हम लोग जो पीछे बेसिक हम पक्का करा चुके हैं, है ना, तो इसीलिए हाँ आएगा, बिल्कुल इंशाल्लाह आएगा, कोई फिक्र करने की बात नहीं है, इंशाल्लाह आएगा, फिक्र नहीं करें, ठीक है। चलें ठीक है, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह, चलें ठीक है, आते हैं हम इंशाल्लाह, ठीक है। हम दोनों लैंग्वेजेस में बोलेंगे, दोनों में, क्योंकि जिनको इंग्लिश में मसला है, हाँ बिल्कुल श्योर इंशाल्लाह, हाँ ठीक है, हम बार बार रिपीट करेंगे तो आ जाएगा, कोई मसला नहीं, चले ठीक है इंशाल्लाह। तो हम कहाँ थे, लाअल्ला, लाअल्ला का मतलब क्या बताया हमने, दो मतलब बताए, कौन कौन से, ताके और शायद के, ताके या शायद दोनों तर्जुमे हम ले सकते हैं, ठीक है, ताके भी ले सकते हैं शायद के भी। और कुम मतलब तुम सब, लाअल्ला ताके कुम तुम सब, तत्तकूना, ता का तर्जुमा तुम, वाउन का मतलब सब, तुम सब, वाक़या, तकवा में जो रूट लेटर बचा है वो क्या है, औफ, तकवे का मतलब क्या है, परहेजगार, ताकि तुम सब क्या बन सको, परहेजगार बन जाओ, ताकि तुम लाअल्लाह ताकि तुम सब, ता तुम वाउन सब, वक़या तकवे वाले बन जाओ, परहेजगार बन जाओ, ताकि तुम किस बात से परहेजगार बनोगे, तुम क्या बताया, इबादत से, इबादत से, यहाँ पर बताया इबादत करोगे, इबादत करने के नतीजे में तुम्हें क्या मिलेगा, परहेजगारी मिलेगी, तकवा मिलेगा। या अय्युहन्नास, अब रिपीट करते हैं हम, या अय्युहा, ए, अन्नास लोगो, ए लोगो, उबुदू कमांड है, हुक्म है, वावलिफ तुम सब, अबदा इबादत करो, ए लोगो वावलिफ तुम सब, अबदा इबादत करो, रब रब कुम तुम्हारे, तुम सबके रब की, अल्लजी वो जिसने, खलका कुम, खलका तखलीक किया, पैदा किया, कुम तुम सबको, पैदा किया तुम सबको, वाह
اور ابھی تک ہم واو کا ترجمہ اور لے کر چل رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو جہاں جہاں واو آئے گا اور ترجمہ کرنا ہے. وہ اور الذین وہ سب لوگ جو من قبلکم من سے, قبل پہلے, تم سے پہلے تھے, یعنی تم کو بھی پیدا کیا, تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا. لعلکم تتقون, لعل تاکہ یا شاید کے یا تاکہ, لعل تاکہ یا شاید کے تم سب تم واؤن سب وقیا تقوی والے ہو جاؤ, پرہیزگار ہو جاؤ. تو کیا کہا اللہ نے, اے لوگو تم سب عبادت کرو تمہارے رب کی, وہ جس نے پیدا کیا تم کو اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے, تاکہ تم سب تقوی والے ہو جاؤ, پرہیزگار ہو جاؤ. تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں اے نوع انسانی, سارے انسانیت کو اللہ نے خطاب کیا, نہ اہل عرب کو کہا یا ایھا العرب, نہیں کہا نا. اس کا مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آئے ہیں, ان کی جو بعثت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تبلیغ تھی, دو طرف تھی, ایک عرب کی طرف تھی اور ایک پورے انسانیت کی طرف تھی. خاص جو ہے عربوں کے پاس آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ عربی زبان لے کر آئے, عربی میں قرآن نازل ہوا, تو خاص جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہے وہ اہل عرب کی طرف ہے. لیکن عام جو بعثت ہے وہ پورے انسانوں کی طرف ہے. قیامت تک جتنے لوگ آتے رہیں گے سب اسی قرآن کے ذریعے سے ہدایت پائیں گے, ان کے لیے کوئی الگ سیپریٹ بک نہیں آنے والی, ٹھیک ہے. تو کیا کہا, یا ایھا الناس, اے لوگو, تم سب عبدا عبادت کرو. تو اللہ نے بتا دیا تمہاری زندگی کا مقصد عبادت ہے, ٹھیک ہے. اللہ رب العزت نے پیدا ہی تم کو اس لیے کیا ہے تاکہ تم اس کی عبادت کرو, ٹھیک ہے. اے لوگو تم سب عبادت کرو تمہارے رب کی. اب دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس طریقے سے بھی پکارتے ہیں نا, یہاں پر کیا کہا, یا ایھا الناس, لوگوں کو خطاب کیا نا, سارے لوگوں کو خطاب کیا. تو اللہ نے یہاں پر یہ نہیں کہا یا ایھا الناس اعبدوا اللہ, اللہ کی عبادت کرو, کہا نہیں کہا. کیوں, کیونکہ کچھ لوگ اللہ کو مانتے ہیں, کچھ نہیں مانتے. اب کافروں سے کہیں گے اللہ کی عبادت کرو, وہ مان لیں گے, ہرگز بھی نہیں مانیں گے. اللہ نے کہا تمہارے رب کی. اب ہر کوئی اپنا ایک رب تو مانتا ہے کہ ہاں مجھے کسی نے پیدا کیا ہے, تو اللہ فرما رہے ہیں کہ جس نے تمہیں پیدا کیا اس کو مانو, اس کی عبادت کرو. اب یہ جو مشرکان مکہ تھے, کم از کم اللہ کو یہ تو مانتے تھے کہ وہ ہمارا پیدا کرنے والا ہے. یہ بات الگ ہے کہ وہ جو لکڑی پتھر کے جو بت تھے, انہوں نے اس کو کیا کر لیا تھا, شریک کر دیا تھا. انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو لکڑی پتھر کے جو بھی بت ہیں یہ ہماری سفارش کریں گے اور اللہ تک ہمیں پہنچائیں گے اور ہمارے لیے جنت کا راستہ آسان کریں گے. وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ ہمارے کیا ہے, خدا ہیں, انہوں نے ہمیں پیدا کیا ہے. وہ مانتے تھے کہ یہ ہمیں فائدہ پہنچانے والے, پیدا کرنے والے تو ہمارا اللہ ہی ہے. تو اللہ نے اسی لیے رب لفظ استعمال کیا کیونکہ انسانوں کو مخاطب کیا, ٹھیک ہے. اے لوگو تم سب عبادت کرو تمہارے رب کی, وہ جس نے خلقکم, تمہیں پیدا کیا. تو ہر انسان کو معلوم ہے یہ بات کہ ہر انسان کو کسی نہ ایک رب نے پیدا کیا ہے. تو اللہ نے فرمایا تمہیں جس نے تخلیق کیا, تم کو جس نے پیدا کیا, اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے ان کو بھی پیدا کیا تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ, تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ, ٹھیک ہے. کلیئر ہے آیت, ہے نا. ایک مرتبہ ہم ریوائز کرتے ہیں. اے لوگو تم سب عبادت کرو تمہارے رب کی, وہ جس نے پیدا کیا تم کو اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے, تاکہ تم سب پرہیزگار ہو جاؤ. چلیں ریپیٹ کریں گے انشاءاللہ. سائنہ کہ آپ ریپیٹ کریں. جب آپ ریپیٹ کرتے ہیں تو پیچھے سے ہاں سمجھ نہیں ہاں چلیں ٹھیک ہے, ہم جب ریپیٹ کرتے ہیں تو آپ نے سن لیا کریں, دین اس کے بعد ریپیٹ کرا کریں, ٹھیک ہے. ہم ریپیٹ کرنے کا آپ لوگوں کو ٹائم دیتے ہیں, جب ریپیٹ کیا کریں. دیکھ لیں ایک مرتبہ. اے لوگو تم سب عبادت کرو تمہارے رب کی, وہ جس نے پیدا کیا تم کو اور ان سب لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے, تاکہ تم سب کیا ہو جاؤ, تقوی والے, پرہیزگار ہو جاؤ. اچھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب دیکھیں یہاں پر کیا بات تھی, توحید کی بات ہو رہی ہے. ابھی ہم دیکھتے ہیں توحید کو ہی کنٹینیو کیا جا رہا ہے. توحید, رسالت اور آخرت تینوں کی بات آئے گی. اب یہاں پر اللہ نے کیا کہا, اے لوگو عبادت کرو تمہارے رب کی.
جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ لوگوں کو پکارتے ہیں، سارے لوگوں کو، تو پھر دلیل بھی دیتے ہیں کہ کیوں تم کو اپنے رب کی عبادت کرنی ہے، کیا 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 ہے اس لیے تم کو عبادت کرنی ہے. دیکھیں اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں نا یا ایھا الذین آمنوا اعبدوا ربکم، ٹھیک ہے، اے ایمان والو تم عبادت کرو رب کی، تو ایمان والے تو ایمان لا چکے نا، تو وہ اللہ کو بھی مانتے ہیں، اللہ کے رسول کو بھی مانتے ہیں، تو پھر اسی قسم کی دلیل اللہ دیتے کہ کیوں عبادت کرنا ہے، کیونکہ ہم نے تمہارے ساتھ نبی بھیجے، وہ نبی تم پر احسان کرتے ہیں، وہ تم کو تعلیمات دیتے ہیں، وہ تمہیں حکمتیں سکھاتے ہیں، تو یہ ساری کیا، وہ تمہیں ہدایت کے راستے دکھاتے ہیں، تو اللہ ایمان والوں کو پکاریں گے تو ویسی دلیل دیں گے. اب نوع انسانی کو پکارا جا رہا ہے نا، ہر کسی کو پکارا جا رہا ہے، تو ہر کسی کو اس چیز سے فائدہ پہنچنا چاہیے. ایمان والوں کو فائدہ کب پہنچا؟ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، جب انہوں نے ایمان کو پا لیا، جب انہوں نے کتاب کو پا لیا، جب انہوں نے ہدایت کو پا لیا، تو ایمان والوں کے نظریے میں یہ فائدے کی چیز ہے. انسانی نوع انسانی کے نظر میں کیا فائدے کی چیز ہے، وہ اللہ نے یہاں پر لسٹ آؤٹ کیا کہ دیکھو یہ تو تم کو مل رہا ہے نا، اور یہ تم خود سے تو نہیں کر رہے ہو، یہ تمہارا رب دے رہا ہے. ابھی کیا کیا ہے فائدے، وہ ہم دیکھتے ہیں آیت نمبر 22 میں. اب وہ رب کون ہے اس کے بارے میں اور بھی خصوصیات بتائی جا رہی. ایک تو کیا بتائی کہ اس نے تم کو بھی پیدا کیا ہے، تمہارے باپ دادا تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا، پہلی بات. آگے اور بھی کیا کہا، الذی جعل لکم الارض، الذی وہ جس نے، جیم عین لام جعل، جعل ورڈ ہم نے پہلے بھی پڑھ لیا تھا، کہیں پڑھا تھا؟ ہاں، اور ہم نے اس میں بھی پڑھا. ہاں بارک اللہ فیکم. جعل کا اصل ترجمہ ہے بنانا، ٹو میک، بنانا، ٹھیک ہے. کون سا بنانا؟ انگلش والا، اردو والا بنانا، ٹھیک ہے، انگلش والا بنانا نہیں، اردو والا بنانا. تو جعلہ کا مطلب ہے بنانا، ہے نا. لیکن ہم نے آپ کو بتایا تھا وہاں پر اصابعہم میں ڈالنا کا ترجمہ ہو رہا ہے، تو جعلہ کا ترجمہ جیسی آیت ہوتی ہے اس کے حساب سے تھوڑا تھوڑا معنی اس کا چینج ہو جاتا ہے. الذی وہ جس نے، جعلہ بنایا، لکم، اب دیکھیں یہاں پر کہا تم کو پیدا کیا، اب تمہارے لیے کیا کیا پیدا کیا وہ بتا رہے ہیں اللہ، ٹھیک ہے. لا یہ حرف جر ہے، لا کا ترجمہ لیے، کم تم سب کے لیے، الذی وہ جس نے، جعلہ بنایا، لا لیے، تم سب کے لیے، وہ جس نے بنایا تم سب کے لیے، الارض، الارض اس کے روٹ لیٹر ہے حمزہ را دواد، ارض، ارض کا مطلب ارض، ارض کا مطلب زمین، زمین. وہ جس نے بنایا، لا لیے، تم تمہارے لیے، الارض زمین کو، فراشن، فراشین اس کے روٹ لیٹر ہے فراشین، فرش. زمین کو کیا بنا دیا؟ فرش. فرش پر کیا کرتا ہے انسان؟ آرام سے بیٹھ سکتا ہے، چل سکتا ہے اسموتھلی، ہاں لیٹ سکتا ہے. آرام کی بات آ گئی، ماشاء اللہ. دوپہر کا وقت ہے نا تو لیٹنا بھی یاد آ رہا ہے، کوئی بات نہیں، چلے ماشاء اللہ. تو ہر قسم کا آرام ہمیں فرش ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو اللہ نے کیا فرمایا، وہ رب کون ہے، وہ جس نے بنایا تمہارے لیے، لا لیے، تم تمہارے، الارض زمین کو کیا بنایا؟ فرش بنایا. والسماء بناء، اور السماء یہ ورڈ پہلے پڑھا، کہاں پڑھا؟ ہاں ہم نے جب مثال پڑھی تھی کافروں کی کہ کصیب من السماء، جیسے کہ آسمان سے بارش، تو سما کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کیا؟ آسمان. ماشاء اللہ تبارک، سب جاگے ہیں نا. اور السماء آسمان سے، آسمان کو کیا بنا؟ بنا، با نون یا، اس کے روٹ لیٹر ہے با نون یا. بنا کہا جاتا ہے چھت، بنا یعنی چھت. زمین کو فرش اور آسمان کو چھت بنا دیا، بنا بنا دیا، کینوپی. وہ جس نے زمین کو بنا دیا فرش اور آسمان کو چھت. تو یہ آسمان اور زمین جو ہے، زمین فرش جو بنی ہے اور آسمان جو چھت بنا ہے، تو کیا مسلمانوں کے لیے صرف؟ کافروں کے لیے بھی وہ زمین چلنے لائق ہے، مشرکوں کے لیے بھی زمین چلنے لائق ہے. اللہ بارک اللہ فیکم، ماشاء اللہ. دیکھیں اس کو کہتے ہیں تدبر، ماشاء اللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے علم میں اضافہ عطا فرمائے، اللہ آپ کو تدبر سے تفکر کے لیول پر بھی پہنچائے، ماشاء اللہ. اللہم زد فضل، ٹھیک ہے. کیونکہ اللہ رب العزت دنیا میں رحمان ہے، انہوں نے کہا، اور رحمان کی صفت جو ہے ہر کسی کے لیے کامن ہے، ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. وہ جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش، اور السماء آسمان کو بنا چھت. ٹھیک ہے. تو یہ سب کے لیے ہو رہا ہے. وہ انزلہ، اور بھی بہت ساری نعمتیں دی. کیا کہا؟ وہ اور
अंजला, उनजिला, उनजिला पैसिव था ना, उनजिला नाजिल किया गया, और अंजला नाजिल किया। अंजला मतलब उसने नाजिल किया, उनजिला मतलब उसको नाजिल किया गया। ठीक है, तो अंजला रूट लेटर क्या होंगे इसके? नाजला। नजला का मतलब है उतारना, कोई भी चीज को ऊपर से नीचे उतारने को नाजिल करना कहते हैं। ठीक है, अंजला उसने नाजिल किया, व और अंजला उसने नाजिल किया, उसने उतारा। किसने उतारा? अल्लाह। तो अभी हम कह रहे हैं ईमान वाले लोग, तुम्हारे रब ने उतारा है इसको। रब्बुकुम तुम्हारे रब ने नाजिल किया, उतारा, मिनस समाई। मिन का तर्जुमा हम पढ़ चुके हैं, से। मिन यानी से, अस्समाई अभी पढ़ा हमने, आसमान से। और उल्टा क्यों पढ़ रहे हैं? मिन हरफे जर है इसलिए अस्समा पहले पढ़ेंगे, मिन बाद में पढ़ेंगे। वह और अंजला उसने उतारा, उसने नाजिल किया, मिनस समाई आसमान से, माअन पानी, माअन पानी, उसने उतारा आसमान से पानी। ठीक है, उसने आसमान से पानी उतारा। फअखरजा बिही मिनस समरात। फिर हमने पढ़ लिया था, फिर अखरजा इसके रूट लेटर है ख र जीम। जैसे नज़ला था उसमें अलिफ एक्स्ट्रा था, उसी तरह खरजा के उसमें अलिफ एक्स्ट्रा है। अब देखिए ये अलिफ क्यों एक्स्ट्रा है, क्योंकि इसका तर्जुमा अलग होने के लिए। खरजा का मतलब होता है निकलना, खरजा का मतलब होता है निकलना, और अखरजा का मतलब होता है निकालना। तो खरजा मतलब खुद निकल गया, टू लीव, और अखरजा का मतलब होता है टू एग्जिट, टू मेक समवन लीव, यानी किसी और को निकालना। तो खरजा मतलब निकलना, और अखरजा मतलब निकालना। तो यहाँ पर इसीलिए अलिफ आ रहा है। फिर अखरजा किसने निकाला? तुम्हारे रब ने निकाला, पानी से कुछ निकाला है उसने, वो आगे बयान हो रहा है। वह और अंजला उतारा या नाजिल किया, मिन से अस्समाई आसमान से, माअन पानी। फिर अखरजा उसने निकाला, यानी तुम्हारे रब ने निकाला, अखरजा निकाला, बिही बी से, ही उस, बी। अब देखें बी का तर्जुमा यहाँ पर से आ रहा है, तो जैसा भी कॉन्टेक्स्ट होगा उससे वैसा तर्जुमा करेंगे। बी हरफे जर है, बी का तर्जुमा हो गया से, और ही का मतलब है उस, है ना, उस, वो सब, वो उसमें से। अब ये ही की जो जमीर है पानी की तरफ आती है, उससे यानी उस पानी से निकाला। उस पानी से क्या निकाला? मिनत समावात, और अंजला नाजिल किया, उतारा, मिन से असमाई आसमान से, माअन पानी। फिर अखरजा उसने निकाला, बिही उससे, उससे यानी उस पानी से, बी से, ही उस यानी उस पानी से, ही की जमीर पानी की तरफ जा रही है। मिनत समरात, मिन से, असमराती आती, आती फीमेल प्लूरल है ना। आतुन आतिन या आतू आती आता है, तो पहचान ले एक की बात नहीं हो रही है, बहुत सारों की बात हो रही है। तो समरतुन, समरतुन मतलब एक फल, समरातुन यानी बहुत से फल। ठीक है, फ्रूट्स। फिर निकाले उससे, मिन से असमराती फलों को, उससे फलों को निकाला। असमराती आतुन आतिन आता है तो जमा आ जाता है। ठीक है, बारकल्लाहु फीकुम। इसके रूट लेटर है समर का मतलब होता है फल, नाम भी रखते हैं ना, समर, समर का मतलब होता है फल। ठीक है, मिन से असमरात की फलों, फलों में से बहुत से फल उसने निकाले उस पानी के जरिए। रिज़्क़न लकुम, रिज़्क़न रज़क़ा, रिस्क इसके रूट लेटर है रज़क़ा, रिस्कन यानी रिस्क बनाकर, तुम्हारे लिए क्या बनाया? फलों को रिस्क बना दिया, रिस्क बनाया, ला लिए कुम तुम्हारे लिए रिस्क बना दिया। और अंजला नाजिल किया, मिन से असमाई आसमान से, माअन पानी। फिर अखरजा उसने निकाला, बिही उससे यानी उस पानी से, मिनस समरात फलों में से यानी फलों को, फलों को, रिस्कन रिस्क बनाकर, रिस्क है लकुम तुम्हारे लिए, वो फल क्या है? रिस्क है तुम्हारे लिए, ला लिए कुम तुम्हारे लिए रिस्क है। फला तजअलू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तअलमून, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने देखिए कितनी नेमतें गिनवाई। क्या कहा? मैंने तुमको पैदा किया, तुमसे पहलों को पैदा किया, तुम्हारे लिए जमीन को फर्श बना दिया, तुम्हारे लिए आसमान को छत बना दिया, तुम्हारे लिए आसमान से पानी नाजिल किया, तुम्हारे लिए उस पानी से फल बनाए, और वो फल भी ऐसे हैं कि तुम खा सकते हो, रिस्क बनाया है तुमको, तुम्हारे लिए उस फलों को।
یہ اتنی ساری نعمتیں ہم نے سب کو دی ہے. یہ نہیں ہے کہ تم ایمان والے تو تم کو کھانے کو ملے گا, تم کافر ہو تو تم کو کھانے کو نہیں ملے گا. تم مشرک ہو, چاہے کافر ہو, چاہے یہود ہو, چاہے نصارہ ہو, تم سب کے لیے یہ ہم نے کیا کیا ہے, عام رحمت ہے سب کے لیے. پھر اللہ نے کیا فرمایا, اتنا سب کچھ تمہارا رب تمہارے لیے کر رہا ہے تو کیا مطالبہ ہے؟ اب کیا چاہتا ہے اللہ رب العزت؟ توحید چاہتا ہے. کیا کہا؟ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا, پھر لا نہیں, پھر لا نہیں, یتان کا تا ہے, تا یعنی تم, واو الف یعنی سب, پھر لا نہیں, تا تم, واو الف سب, جعلا بناؤ. آیا نا یہاں پر جعلا, یہ دوبارہ سے آ رہا ہے جعلا مطلب بنانا. پھر نہیں تم سب بناؤ, پھر لا نہیں, تا تم, واو الف سب, جعلا بناؤ, للہ, لی اور اللہ دو ورڈ ہیں, لی حرف جر ہے اور اللہ الگ سے ہے. لی کا مطلب لیے, اللہ ہی اللہ کے لیے, نہ بناؤ. کیا نہ بناؤ آگے بتا رہے ہیں. پھر لا نہیں, تا تم, واو الف سب, جعلا بناؤ, لی لیے, اللہ ہی اللہ کے لیے, اندادن, روٹ لیٹر ہے اس کے نون دال دال, نون دال دال. ند کا مطلب ہوتا ہے برابر کا شریک, یعنی کسی کو اس کے برابر ٹھہرا دینا, اللہ کے برابر لا کر کھڑا کر دینا. یعنی وہ جو کیپیسٹی, وہ جو اللہ رب العزت کے پار ہیں, اللہ رب العزت کی قوتیں ہیں, اللہ رب العزت کی طاقت ہے, اس کے ساتھ کسی اور کو بھی برابر کھڑا کر دینا کہ بھائی ہمارے رب نے بھی یہ کیا ہے تو اس نے بھی یہ کیا ہے, نعوذ باللہ, ہے نا. تو اللہ کی جو اللہ کی صفات ہیں وہ کسی بندوں میں تلاش کرنا, یہ کیا ہے؟ انداز بنانا, اللہ کے برابر کسی کو کھڑا کر دینا, شریک کر دینا. ٹھیک ہے, تو یہاں پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ نہیں تم سب بناؤ, پھر لا نہیں, تا تم, واو الف سب, جعلا بناؤ, لی لیے, اللہ ہی اللہ کے لیے. ذرا غور کریں, یہاں پر لکم میں لا آ رہا تھا اور للہ میں لی آ رہا ہے, تو یاد رکھیں جتنے بھی اٹیچ پروناؤن ہوتے ہیں نا تو اس کے ساتھ لا لگتا ہے, سمجھ رہے ہیں آپ. اور جتنے اسم ہوتے ہیں نا, نام ہوتے ہیں کوئی بھی, تو لی لگتا ہے اس کے ساتھ. دونوں کا ترجمہ کیا ہے؟ لیے. یہاں پر پڑھا تمہارے لیے لکم میں, اور للہ میں اللہ کے لیے, تو لی کا ترجمہ, اللہ کا ترجمہ کیا رہا ہے؟ لیے, اللہ کے لیے, لکم تمہارے لیے, دونوں کا سیم ہی ترجمہ ہے. پھر لا نہیں, تا تم, واو سب, جعلا بناؤ, لی لیے, اللہ ہی اللہ کے لیے, اندادن برابر, شریک نہ بناؤ, وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, اور انتم پڑھا ہے کہیں ورڈ, کہاں, کیا آپ کب پڑھا تھا؟ ہاں, انتا انتم, ہم نے ڈیٹیل پروناؤن میں پڑھا. انتا مطلب تم, انتم مطلب تم سب, انتا تم, انتم تم سب, تم سب, اور انتم تم سب, تعلمون, یتان کا تا ہے, تم, واو نون سب, عین لام میم, روٹ لیٹر ہے عین لام میم, علم رکھتے ہو, تم سب تو علم رکھتے ہو, تم سب تو جانتے ہو کہ یہ سب کرنے والا اللہ ہے, پھر بھی تم اللہ کے برابر کھڑا کر دیتے ہو کسی کو بھی. پھر نہیں تم سب بناؤ اللہ کے لیے انداز, برابر, شریک, اور انتم تم سب تو تعلمون, تا تم, واو سب, علم رکھتے ہو, جانتے ہو. کیا جانتے ہو؟ کہ تمہیں پیدا کرنے والے یہ لوگ نہیں ہیں, زمین بنانے والے یہ نہیں ہیں, آسمان بنانے والا تمہارا رب ہے. تم کو سب پتا ہے کہ پانی برسانے والے یہ تمہارے جھوٹے خدا نہیں ہیں. تمہیں یہ بھی پتا ہے کہ آسمان, جو زمین میں سبزہ اگتا ہے, جو نباتات اگتی ہے, وہ تمہارے رب نے اگائی ہے. یہ سب کچھ جانتے بوجھتے تم کیسے اللہ کے برابر کسی کو کھڑا کر سکتے ہو؟ تم نے کیسے کہہ دیا کہ یہ وہ طاقت رکھتے ہیں جو اللہ رکھتا ہے؟ تو ہرگز بھی اللہ کے برابر کسی کو نہ کھڑا کرو, نہ اس کی توحید میں, نہ اس کی صفات میں, نہ اس کی ذات میں, نہ اس کی ربوبیت میں. وہی رب ہے, وہی الہ ہے, وہی تمہارا معبود ہے, تم اسی کی عبادت کرو. وہی تمہارا رب ہے, تمہارا کام بنانے والا وہ ہے, تمہارا مالک وہ ہے, تمہارے معاملات کو درست کرنے والا وہ ہے, تمہارے لیے تدبیریں کرنے والا, پلاننگ کرنے والا وہ ہے. اور اس کی صفات کے برابر کسی کو نہ ٹھہراؤ. وہ رب ہے, علیم ہے, تم کہتے ہو یہ بھی علم رکھتا ہے, وہ بھی علم رکھتا ہے, وہ بھی علم رکھتا ہے, اس کو بھی غیب کی خبر, اس کو بھی غیب کی خبر. ارے تمہارا رب خالی غیب جانتا ہے, تم نے کیسے کہہ دیا کہ اس کو بھی اور اس کو بھی اور اس کو بھی خبر ہے؟ ہرگز بھی تم اس کے برابر کسی کو انداز نہ بناؤ, جبکہ تمہیں پتا ہے کہ یہ سب کچھ کرنے والا تمہارا رب ہے.
क्लियर? चलें अब शुरू से देखेंगे। अल्लज़ी, वो जिसने, जअला बनाया, ला लिए तुम तुम्हारे, वो जिसने बनाया तुम्हारे लिए, अल अर्दा जमीन को, फिराशन फर्श, व और अस्समा आसमान को, बिना छत, वो जिसने बनाया तुम्हारे लिए जमीन को फर्श और आसमान को छत, व और अंजला उतारा या नाजिल किया, मिन से असमाई आसमान से, माअन पानी, तो फिर अखरजा निकाला, भी उससे, उस पानी से, मिन से समरात फलों से या फलों में से या फलों को, रिस्कन रिस्क है, लकुम ला लिए तुम तुम्हारे लिए, फला तजअलू, फिर ला नहीं, ता तुम, वावली सब, जाला बनाओ, ली लिए, अल्लाह ही अल्लाह के लिए, अंदादन कोई बराबर, व अंतुम तालमून, व और अंतुम तुम सब तो, तालमूना ता तुम, व सब इल्म रखते हो, तुम सब तो जानते हो कि ये सब कुछ करने वाला तुम्हारा रब है। तो इतना सब कुछ जानने के बावजूद अल्लाह के बराबर किसी को शरीक ना करो। ठीक है, आप सल्लल्लाहु, यहाँ पर अल्लाह की क्या पता चल रही है? तौहीद पता चल रही है कि ये जितनी भी चीजें हैं, किसी की मजाल, जुर्रत, हिम्मत, कुव्वत, इस्तिताअत, कैपेसिटी कुछ भी नहीं है। किसी के पास कोई ताकत नहीं है कि इनमें से एक भी काम करके दिखा सके। ना वो किसी को पैदा कर सकता है, ना जमीन बना सकता है, ना आसमान बना सकता है, चाहे तुमने उसको जिस मर्तबे पर भी बिठा दिया हो, तुमने उसको मतलब खुदा की रबूबियत के बिल्कुल बराबर भी लाकर ठहरा दिया हो, तुम भी अगर गौर करोगे खुद अपनी जात में, तब भी तुम्हें पता चल जाएगा कि उनके अंदर ये सब करने की कैपेसिटी है ही नहीं। तो जब ये सब नहीं वो कर सकते, तो तुमने कैसे अपने रब की बराबर शरीक ठहरा दिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद को इस कदर क्लियर करके गए हैं, कुरान से भी और अपने मामलात में भी, हर तरीके से। एक मर्तबा एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह दिया था, माशा अल्लाह व मा शिता, जो अल्लाह चाहे और जो आप चाहें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन से कहा, क्या तुम मुझे अल्लाह के बराबर खड़ा करते हो? तुमने क्या कहा? जो अल्लाह चाहे और जो आप चाहें। चाहत सिर्फ अल्लाह की चलेगी, जो अल्लाह चाहेगा वही होगा। मुझे तुमने उस अल्लाह के बराबर कैसे खड़ा कर दिया? ठीक है, तो कितना क्लियर कर दिया ना बात को कि अल्लाह के बराबर कोई किसी भी तरीके से नहीं हो सकता। ठीक है, अल्लाह ही मुसब्बबुल असबाब है, अल्लाह ही मुश्किल कुशा है, अल्लाह ही हल्लल मुश्किलात है, अल्लाह ही सब कुछ करने वाला है। जस्ट क्लियर द कॉन्सेप्ट ऑफ तौहीद, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूरे तमाम गुनाहों में सबसे बढ़कर जो गुनाह कहा है वो है शिर्क का। अच्छा, एक शख्स थे, शायद कौन से अल्लाह के कोई वली हैं, वो क्या नाम है उनका, उनके पास आई एक औरत और आकर क्या कहती है उनसे कि शायद वो थे, क्या नाम है उनका, वो जो बगदाद के हैं, क्या नाम है उनका, अब्दुल कादिर जीलानी, यही थे शायद। तो उनके पास आई एक औरत और कहा उसने कि मैं क्या करूं, मैं इतनी खूबसूरत हूँ, मैं पूरे शहर में सबसे ज्यादा खूबसूरत हूँ, फिर भी मेरा शौहर मेरे ऊपर एक सौतन लाना चाहता है, फिर भी मेरा शौहर मेरे ऊपर सौतन लाना चाहता है, मेरी खूबसूरती का पूरे शहर में उसके बराबर का कोई है नहीं, तब भी मेरा शौहर चाह रहा है कि मेरी क्या ले आए, एक सौतन ले आए। तो जो वो थे अब्दुल कादिर जीलानी, वो चौंक गए और कहने लगे कि ये देखो, ये इससे कुछ समझ आई है बात तुम लोगों को? कहा कि नहीं, हमें तो नहीं समझ आई, वो तो अपना मसला लेकर आई, आप उसका मसला हल करें। तो कहा जरा गौर करना इसकी बात पर। कहा क्या बात पर, क्या गौर करें? उनके जो उनके स्टूडेंट्स बैठे हुए थे ना, जो उनके तालिबे इल्म थे, तो उनसे कहा जरा गौर करो, इस औरत का हुस्न इसने खुद नहीं बनाया है, अता किया है ना अल्लाह ने, अल्लाह ने अता किया है, इसका हुस्न अताई है, उस पर इसको इतना नाज है कि वो नहीं चाहती कि मेरे साथ किसी को शरीक किया जाए। जरा गौर करो, वो जिसका हुस्न अताई है वो नहीं चाहती किसी को शरीक करना, वो जो रब्बुल कायनात है जिसने उसको हुस्न अता किया है, वो चाहेगा कि उसके बराबर किसी को खड़ा कर दिया जाए? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शिर्क की माफी नहीं रखी है, बाकी सारे गुनाहों की माफी हो जाएगी। अगर शिर्क, तो अकीदे में कहीं कमी हो गई, अकीदा डगमगा गया, तो बुनियाद के ऊपर जितनी भी अच्छी आप बना रहे बिल्डिंग, लोहे की, कंक्रीट की, सीसी, वो जो होता है ना, कंक्रीट, सीमेंट, रेती की, सबकी बना रहे हैं आप, बुनियादें रख दी कांच की,
صحیح ہے. چکنا-چور وہی بنیاد ختم ہو جائے گی. آپ چاہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر میں مضبوط سی عمارت تعمیر کر دوں, میری عبادتیں درست ہوں, میری نماز پرفیکٹ ہوں, میرے اس نماز میں خضوع ہو, ہر قسم کے بندوں سے معاملات میرے اچھے ہوں, میرے کاروبار میں حلال رزق آئے, لیکن توحید ہی کریکٹ نہیں ہے, عقیدہ ڈگمگا رہا ہے, تو اوپر چاہے جتنی مضبوط عمارت تعمیر کر دیں, یہاں بنیاد گئی سب ختم ہو جائے گا نا. تو اللہ رب العزت نے یہاں پر اپنی توحید کو مینشن کیا ہے. سارے 3 کیٹیگری بتانے کے بعد سب سے پہلی بات کس کو ٹاپک کو یہاں پر بیان کیا؟ توحید کو, کہ ایک اللہ کو ماننا ہے, اس کی ذات میں, اس کی صفات میں, اس کی ربوبیت میں, اس کی الوہیت میں, اس کی صفات میں کسی کو بھی تم شریک نہیں کر سکتے. Is that clear? الحمدللہ, بارک اللہ فیکم. چلے ہم ریپیٹ کریں گے. الذی, وہ جس نے, جعلا بنایا, لالیکم تمہارے لیے, الارض زمین کو, فراشن فرش, اور السماء آسمان کو, بناءً چھت, اور انزلہ نازل کیا, اتارا, من سے, السمائی آسمان سے, ماءً پانی, پھر اخرجا نکالا, بھی اس سے, اس پانی سے, من الثمرات, من سے ثمرات پھلوں میں سے یا پھلوں کو, رزقاً رزق ہے, لالیکم تمہارے لیے, وہ پھل رزق ہیں تمہارے لیے. فلا تجعلوا, پھر لا نہیں تا تم, واولی سب, جعلا بناؤ, لیے اللہ ہی, اللہ کے لیے, اندادن, وہ اس کا ند نہیں ہے, لا ند لہو, لا ضد لہو, لا مثل لہو, لا مثال لہو, نہ اس کی کوئی مثال ہے, نہ کوئی اس جیسا ہے, نہ کوئی اس کے برابر ہے, نہ کوئی اس کا شریک ہے, یاد رکھیں, ٹھیک ہے, اور نہ کوئی اس کے اپوزٹ کھڑا ہو سکتا ہے, اس کا کوئی اپوزٹ جینڈر بھی نہیں ہے, نعوذ باللہ. اندادن برابر نہ ٹھہرا ہوا, اور انتم تم سب, تعلمون تا تم, سب علم رکھتے ہو, تم سب تو جانتے ہو کہ یہ سب کرنے والا ہمارا رب ہے. ٹھیک ہے, چل انشاءاللہ اب ہم اس کو ریپیٹ. اچھا, یہ جو پھل آیا نا, پھل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف آپ آم, سیب, کیلے کی بات کر رہے ہیں, ہے نا. پھل یہی ہوتے ہیں نا ہمارے کانسیپٹ میں. پھل کیا ہوتے ہیں؟ یہ کھانے پینے کے جو فروٹس ہوتے ہیں ان کی بات کرتے ہیں, اور ہم دوسرے اس کو ترکاریاں, سبزیاں کہتے ہیں. پھل کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی چیز جو اگ جاتی ہے, اینڈ میں جو نکلتا ہے وہ اس کا پھل ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں نا یہ ایگزام میں پاس ہو گیا, اس کو بڑا اچھا پھل ملا, تو کیا پھل ملتا ہے اس کو؟ کیا ملتا ہے؟ سیب, کیلا, آم, انگور, کیا ملتا ہے؟ رزلٹ ملتا ہے نا. تو نتیجے کو پھل کہا گیا ہے. ٹھیک ہے, تو جو پانی سے جو نتیجہ نکلا وہ اس درخت کا پھل ہے. اگر وہ جو درخت ہے وہ آم کا بھی ہو سکتا ہے, وہ کریلے کا درخت نہیں ہوتا ہے نا, کیا ہوتا ہے؟ بیل ہوتی ہے نا. تو بیل کے اوپر جو اگتا ہے وہ اس کا پھل ہے. اس بیل کا پھل, کریلے کی بیل کا پھل اس کا کریلا ہے نا. تو اینڈ پروڈکٹ جو ہوتا ہے, جس کا نتیجہ ہوتا ہے, اس کو پھل کہا گیا. کیونکہ صرف ہم پھل ہی نہیں کھا رہے ہوتے ہیں ہر وقت, اس کے اندر ساری چیزیں انکلوڈ ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, چلیں ہم ریپیٹ کریں گے انشاءاللہ. اس کو 2 لوگ ریپیٹ. اللہ اکبر, ہم ریکارڈنگ کرنا ہی بھول گئے. اللہ اکبر, اللہ. 1 منٹ ہم ذرا ریپیٹ کر لیں شارٹلی, ایک دم جلدی سے. اور ان, اگر, کن ہو, تم سب, فی میں, ریبن, شک میں, من سے, ما, جو, اس سے, جو, نزلہ نازل کیا, نہ ہم نے, علا پر, عبد بندے, نہ ہمارے بندے پر, فا پھر, واولک تم سب, آتی بھی, آتا مطلب آنا, آتی بھی مطلب لانا, فا پھر, واولک تم سب, آتی بھی لے آؤ, بسورتن, سورت یعنی سورہ, بھی کو, ایک سورت کو, من سے, مثل ہی, اس کی مثل سے, اس کی مثال سے, اگر تم ہو کسی شک میں, اس سے جو نازل کیا ہم نے ہمارے بندے پر, پھر تم سب لے آؤ, آتی بھی لے آؤ, کوئی سورت اس مثال سے, اس کی مثال سے, یعنی قرآن کی مثال جیسی. اور واولک تم سب, دعا, دال عین واو, دعو, دعا سے بنائے, دعا کرنا, پکارنا, پکارو تم سب, شہدا, شاہد کا پلورل ہے شہدا, گواہوں کو, کم تمہارے گواہوں کو, من سے, دونی, علاوہ, اللہ ہی, اللہ کے علاوہ سے, اللہ کے سوا سے, یا اللہ کو چھوڑ کر, ان, اگر, کن ہو, تم سب, صادقینا, سچے, سچ بولنے والے, یعنی اگر اپنے دعوے میں سچے ہو تو تم لے آؤ. اور اگر تم ہو کسی شک میں, اس سے جو نازل کیا ہم نے ہمارے بندے پر, پھر تم سب لے آؤ, آتی بھی لے آؤ, کوئی صورت اس کی مثال سے, اور تم سب پکار لو, بلا لو تمہارے گواہوں کو, تمہارے مددگاروں کو, اللہ کے سوا سے, اللہ کو چھوڑ کر, اگر تم ہو سچے اپنے دعوے میں. یعنی کہ تم نے یہ جو دعویٰ کیا ہے کہ ہم قرآن جیسے ہی آیتیں اتار سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں, تو یہ دعویٰ اگر کر لیا گیا تو اللہ کا چھوڑ کر پوری دنیا کی مدد لے لو, اور اس کی جیسی ایک صورت بنا کر دکھا دو. چل ٹھیک ہے, 1 مرتبہ ہم ریوائز کرتے ہیں انا والا پارٹ. واٹ از انا؟ انا مطلب بے شک, ان کا مطلب
ان کا مطلب اگر ہے. دوسرا مطلب ان کا ایک مطلب ہے اگر, دوسرا مطلب ہے بے شک, تیسرا مطلب ہے نہیں. نہیں کب ہوگا ان کا؟ اگر اللہ آگے آ جائے گا تو ان کا ترجمہ نہیں میں چلا جائے گا. انا مطلب بے شک, ان کا مطلب ہے اگر بے شک نہیں, اگر بے شک نہیں. انا کا مطلب کہ, یہ کہ یہ کہ. انا کا ترجمہ کبھی کبھی بے شک میں بھی آتا ہے. ان کا ترجمہ کہ, ان کا ترجمہ کہ, ٹھیک ہے, یہ کہ اور کہ. انا کا ترجمہ بے شک آتا ہے, انا کا ترجمہ آتا ہے نا بے شک, ان کا نہیں آتا. ان کا ترجمہ آتا ہے, انا کا ترجمہ بے شک نہیں آتا, ان کا ترجمہ کہ آتا ہے. چلیں اب ریپیٹ کریں گے اس کو, یہاں تک ایک بندہ کرے گا اور دوسرا یہاں تک, بندی کرے گی ناٹ بندہ. اور ان اگر, کن کا مطلب کن ہو تم یعنی تم سب. ہاں چلیں آگے بڑھیں. پھر ہاں فی کا مطلب میں, ریب یعنی شک, شک میں. گڈ. وہ جو من, من یعنی سے, ما یعنی اس سے جو, اس سے جو نہیں نہیں, نزلہ نازل کیا, جس نازل کیا, کیا گیا تو پیسو ہو جائے گا. نزلہ نازل کیا, نہ نہ ہم نے نازل کیا. علا پر, کس پر؟ عبد یعنی نہ یعنی ہمارے بندے, ہمارے بندے پر. گڈ. کون ہے ہمارے بندے؟ کس کی بات ہو رہی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے. فاتو, ہاں فا یعنی پھر, ہاں واو الف مطلب ہاں تم سب. حکم دیا جا رہا ہے نا, یاد رکھیں حکم کی جب بھی بات آئے گی تو تم آئے گا. آپ حکم سامنے والے کو دیتے ہیں نا, کہ یہاں پہ کوئی موجود نہیں, آپ کہہ رہے کہ تم میرا یہ کام کر دینا, اور آپ کے سامنے کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا ہے, کوئی کیا کہے گا آپ کو؟ ماشاء اللہ بہت عقل مند ہے, کیا کہیں گے؟ ٹھیک ہے, گندی بات, کسی کو پاگل نہیں کہنا چاہیے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ کسی کو حکم دیتے ہیں تو تم خود بخود اس میں بات آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, پھر واو الف تم سب. آتی مطلب, آتی مطلب, آتی مطلب آنا, آتی مطلب آنا. سب سے پوچھ رہے ہیں ہم؟ نہیں, ان سے پوچھ رہے ہیں. آتی مطلب آنا, آتی بھی مطلب لانا. ہاں لے آؤ. گڈ. لے آنا یا لے آؤ. ایک صورت کو, من مطلب سے, مثل یعنی مثال, ہی یعنی اس کی مثال. کس کی مثال؟ ہاں کلام پاک کی. بارک اللہ فیکم. اور اگر تم ہو کسی شک میں اس سے جو نازل کیا ہم نے ہمارے بندے پر, تو لے آؤ, آتی بھی لے آؤ کوئی صورت اس کی مثال سے یا اس کے جیسی. چل ٹھیک ہے, وہی آپ کریں. نیکسٹ. ہاں نہیں تھے آپ, چلیں ٹھیک ہے. تو کون ہے؟ فری آپ کر لیجیے, فری آپ کر لیں گے. چل نیکسٹ آیا وہ کریں گے. اب یہ اگلی بار جو بہانہ کیا نا میں نہیں تھی یا میں نہیں تھا, تو پھر اس کو ہی پوری آیت کرنی پڑے گی. چلیں. وہ اور ہاں واو الف تم سب. دیکھیں یہ بھی کمانڈ ہے نا, حکم ہے, تو تم خود بخود آ گیا ترجمہ. ٹھیک ہے, دعا پکار لو. ہاں مدد کرنے والے کو. ویری گڈ. تمہارے گواہوں کو, تمہارے مددگاروں کو. من, من یعنی سے, دونی مطلب ایکسپٹ علاوہ ہے نا, اللہ یعنی اللہ کے علاوہ, اللہ کو چھوڑ کر. ان ہاں کیا تھا؟ اگر. کن ہو, کون؟ تم سب ہو. صادقینا کیا ہو, کیسے ہو؟ سچے. ویری گڈ. اور تم سب پکارو, اور واول تم سب دعو پکارو, شہداءکم تمہارے گواہوں کو, یعنی یور ہیلپرز تمہارے مددگاروں کو, من دون اللہ اللہ کو چھوڑ کر, اللہ کے سوا سے. ان اگر کن ہو تم سب صادقینا سچے. کلیئر ہے سب کو یہ آیت؟ الحمدللہ. آگے بڑھیں پھر. چل ٹرن کریں گے, پیج ٹرن کریں گے. اور اگر تم ہو کسی شک میں, اچھا ریب کا وہ کیا ہوگا روٹ لیٹر؟
रा या बा, बारकल्लाहु फीकुम, ठीक है। नज़ला का रूट लेटर क्या होगा? नून जा लाम, जाय, नून जाय लाम, हाँ गुड। अब्द का रूट लेटर क्या होगा? आइन बा दाल, जो मौजूद है वही, गुड। फातू में आती का क्या रूट लेटर हमने बताया? फातू भी, हमजा ता या, हमजा ता या, आता का मतलब आना और आती भी का मतलब लाना। हाँ निकाल दीजिए, जज़ाकल्लाहु खैर। शुहदा में क्या रूट लेटर हो सकते हैं? शीन हा दाल, गुड, शहादा, बारकल्लाहु फीकुम। सौदिकीना में क्या रूट लेटर होंगे? स्वाद दाल ऑफ, गुड, स्वाद दाल ऑफ, माशाल्लाह। सादिक यानी सच्चा, सच बोलने वाला। चलिए हम आते हैं आयत नंबर 24 पर। फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, ठीक है। आयत नंबर 24। अब देखिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहले चैलेंज किया कि तुम अगर मुझे चैलेंज कर रहे हो ना, अल्लाह को चैलेंज कर रहे हो कि हम भी ऐसा कुरान बना सकते हैं, तो अल्लाह ने कहा चलो मेरा भी चैलेंज एक्सेप्ट करो कि बना के लाओ। फिर अल्लाह ने खुद बता दिया कुछ नहीं कर सकते तुम, ठीक है। इस आयत में बताया, देखें, फिर, इन, अगर, वेरी गुड, इन आ गया, रिवीजन हो गया, अल्लाह खुद रिवीजन करवा देते हैं। फिर, इन, अगर, लम, नहीं, लम, नहीं, नहीं के लिए कौन कौन से वर्ड आए हमारे पास? ला, लम, मा, लम, ला, मा। अब तक हमने 3 वर्ड पढ़ लिए, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। लम, ला, मा। लम का मतलब है नहीं, और लम का तर्जुमा नहीं होता है, कोई तर्जुमा इसका चेंज नहीं होता। फिर, इन, अगर, लम, नहीं, तफ़अलू। अब देखिए तफ़अलू में ये जो ता है ये तान का ता है। ता का मतलब तुम, वाव अलिफ मतलब सब, वाव अलिफ मतलब सब। फिर, इन, अगर, लम, नहीं, ता, तुम, वाव अलिफ सब, फ़अला, करो, यानी क्या करो? ऐसी सूरत बनाओ। हाँ क्या काम है वो? सूरत बनाने का, सूरत बनाने का काम। तो फिर, इन, अगर, लम, नहीं, ता, तुम, वाव अलिफ सब, फ़अला, करो, वलन तफ़अलू, व, और। अब देखिए लन का भी तर्जुमा होता है नहीं। आज आपको चौथा वर्ड मिल गया नहीं के लिए, मा, ला, लम, लन, मा, ला, लम, लन। लेकिन लन की स्पेशलिटी ये है, लन की खुसूसियत ये है कि लन के अंदर श्योरिटी होती है, लन के अंदर सर्टेनिटी होती है, लन के अंदर ताकीद होती है, लन के अंदर जोर होता है बात में, ठीक है। हरगिज नहीं, ठीक है। लम का मतलब नहीं, लन का मतलब हरगिज नहीं, ठीक है। लन का मतलब हरगिज नहीं, विल नेवर, हमें हरगिज भी नहीं कर सकते हो ये तुम, ठीक है। तो लन का तर्जुमा क्या होगा? हरगिज नहीं। और लन हमेशा फ्यूचर का तर्जुमा देता है, लिख लें दोनों क्वालिटीज का। लन का मतलब होगा हरगिज नहीं, और लन हमेशा मुस्तकबिल का तर्जुमा देगा, ठीक है। लन हमेशा फ्यूचर का तर्जुमा देगा, आने वाले वक्त का बताएगा, ठीक है, फ्यूचर। हाँ हाँ, विल नेवर, विल नेवर का तर्जुमा देगा, विल नेवर, हरगिज नहीं, ठीक है। विल नेवर, हरगिज नहीं। तो लम, ला, मा, तीनों का तर्जुमा नहीं, और लन का तर्जुमा हरगिज नहीं, और हरगिज नहीं कर पाओगे, आगे की बात बताई जा रही है, ये आगे फ्यूचर में तुमसे नहीं होने वाला, ठीक है, मुस्तकबिल की बात होती है। तो अब देखें क्या होगा तर्जुमा। फिर, इन, अगर, लम, नहीं, ता, तुम, वाव अलिफ सब, फ़अला, कर सको, क्या नहीं कर सको? सूरत बना सको। अगर तुम ये सूरत ना बना सको, फिर अल्लाह ने कहा व, और, लन, हरगिज नहीं, तफ़अलू, ता, तुम, वाव अलिफ सब, फ़अला, कर सकोगे, आगे कर ही नहीं सकोगे। अल्लाह ने कहा हरगिज कर ही नहीं सकते। ये जो तुम बैठ के अपनी जबानें हिला रहे हो ना, हम कर लेंगे, हम बना लेंगे, ये तुम्हारे बस की बात ही नहीं है। अल्लाह ने खुद जवाब दे दिया, हरगिज नहीं कर सकते तुम, ठीक है। यू विल नेवर बी एबल टू डू दिस, ठीक है, कभी कर ही नहीं सकते हो ये। और, लन, हरगिज नहीं, था तुम, वाव अलिफ सब, फ़अला, कर सकोगे, फत्तकुन्नारा। अब देखिए अल्लाह ने वॉर्न कर दिया, डरा दिया, वईद है यहाँ पर कि अगर तुम ये नहीं कर सकते हो, हरगिज तुम नहीं कर सकोगे, तो फिर वाव अलिफ तुम सब, इत्तकू, वाव काफिया, वका, डरो, तकवा इख्तियार करो, यानी डरो। किससे डरो? अन्नारा, अन्नारा। फिर वाव अलिफ तुम सब, इत्तकू, डरो, ये भी कमांड है, तो तुम सब डरो, आ गया ना, खुद ब खुद आ गया।
फिर वालिक तुम सब इत्तकू डरो, अन्नारा आग से, और अल से शुरू हो रहा है, खास आग है। कौन सी खास आग है? जहन्नम की आग। जहन्नम की आग यहाँ वाली आग जैसी नहीं है। कैसी है जहन्नम की आग? दुनिया की जो आग है ना, हाँ, जहन्नम की जो आग है ना और दुनिया की आग में ये फर्क है कि जहन्नम की आग को 70 मर्तबा ठंडा किया गया, फिर दुनिया की आग बनाई गई। दुनिया की आग बर्दाश्त कर सकते हैं हम? हरगिज नहीं बर्दाश्त कर सकते ना। जस्ट इमेजिन, 70 गुना बढ़ाकर अल्लाह ने जहन्नम की आग रखी हुई है। तो ये खास स्पेशल आग है, दुनिया जैसी नहीं है, इसीलिए अल आ रहा है। अल नार, खास आग। रूट लेटर क्या होंगे इसके? नूर। हमने कहा था ना, नूर के अंदर भी रोशनी होती है, नार के अंदर भी रोशनी होती है, इसीलिए इसके रूट लेटर है नून वाव रा। ठीक है, फिर तुम सब इत्तकू डरो अन्नारा आग से, यानी जहन्नम की आग से। अल्लती, वो जो अल्लजी हमने पढ़ा था ना, उसका फीमेल वर्जन है अल्लती। अल्लजी वो जो, अल्लती वो जो, अल्लजी वो जो, अल्लती वो जो। अल्लजी मेल के लिए, मुजक्कर के लिए, अल्लती फीमेल यानी मुअन्नस के लिए। ठीक है, तर्जुमा सेम है। क्या है तर्जुमा? वेरी गुड, बारकल्लाहु फीकुम। अन्नार जो है, आग जो है, वो क्या है? फीमेल है। हमने क्या बताया था? जितनी भी खतरनाक चीजें होती है लेडीज होती हैं, औरतें होती हैं, ऐसी बात नहीं है। ठीक है, कुछ चीजें अच्छी अच्छी भी लेडीज हैं, फीमेल हैं। जन्नत भी फीमेल है। ठीक है, अन्नार फीमेल है, इसीलिए अल्लती आ गया। अन्नार अगर मेल होता तो ये अल्लजी आता। ठीक है, अब इसका मतलब नहीं है आग औरत है, मतलब उस वो वर्ड जो है ना, वो वर्ड औरत है, वो वर्ड फीमेल है। आग जलती है, चलें वैसे भी याद रख लें, आग जलती है तो औरत हो गई ना। आग जलता नहीं है, जलती है। ठीक है, गुड, जलती है और जलाती भी है। चलो, फिर वाह, तुम सब इत्तकू डरो अन्नारा आग से, अल्लती वो जो, वकूदुहा, वकूद वाव काफ दाल, इसके रूट लेटर है वाव काफ दाल। वकूद का मतलब होता है ईंधन। ईंधन मतलब फ्यूल। हम गाड़ी कैसे चलाते हैं? पेट्रोल से चलाते हैं ना। ट्रेन कैसे चलती है? पेट्रोल से। किससे चलती है? कोयले से चलती है। एक पत्थर का कोयला होता है, एक लकड़ी का कोयला। और हम खाना कैसे पकाते हैं? गैस से पकाते हैं ना, ऐसे ही पक जाता है? नहीं पकता ना, ईंधन की जरूरत पड़ती है। तो वकूद कहा जाता है ईंधन को, फ्यूल को, FUEL, फ्यूल। अल्लती वो जो, वकूद ईंधन, हाँ उसका, उसका किसका? अन्नार, आग का। अब ये जो हु हमने पढ़ा था ना, हु हम, उसका, उन सब का, तो ये हा जो है ना फीमेल के लिए आता है। हु का फीमेल है हा, इसका तर्जुमा भी उसका होगा लेकिन फीमेल के लिए। तो लिखना है तो आप लोग लिख ले अपने अटैच प्रोनाउन में। हा का मतलब उसका, उस औरत का। हा का मतलब उस औरत का। तो औरत हर जगह बोलेंगे नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए हा आ गया तो उसका यानी उस औरत का। हु का मतलब उस मर्द का, हा का मतलब उस औरत का। ठीक है, फिर डरो वाली तुम सब, इत्तकू डरो अन्नारा आग से, अल्लती वो जो, वकूद ईंधन, हा उसका, उस आग का, उस जहन्नम की आग का ईंधन क्या होंगे? अन्नास वल हिजारतु। अब उसका ईंधन अल्लाह बता रहे हैं, आग तो जल रही है, ईंधन जो होगा जिसको आग को भड़काएगा वो कौन कौन है? अन्नास। अन्नास मतलब लोग, इंसान, इंसान उसका ईंधन बनेंगे। वल हिजारतु, व और, अल हिजारा, हजारा, हजर, हजर का मतलब होता है पत्थर, हजर का मतलब होता है पत्थर, जीम रॉ, रूट लेटर है इसके। हिजारा मतलब पत्थर, बहुत सारे पत्थर। तो इंसान और पत्थर उस जहन्नम की आग का क्या बनने वाले हैं? ईंधन बनने वाले। ईंधन क्या करता है? आग को भड़काता है और बढ़ा देता है। देखिए, आपने अगर चूल्हा देखा होगा, अब तो खैर फैशन में चल गया ना, जब हम बारबेक्यू लगाते हैं, है ना, तो क्या करते हैं? कोयला लगाते हैं, और फिर नहीं जल रहा होता तो क्या करते हैं? फूंक मारते हैं, घासलेट डालते हैं, तेल डालते हैं, ताकि वो क्या हो जाए? आग भड़क उठे। तो अल्लाह ने भी जहन्नम की आग लगा दी है पहले से ही, जहन्नम की आग जल रही है पहले से, लेकिन उसको जब भड़काना होता है, उसको और ज्यादा करना होता है, तो क्या डाल देंगे अल्लाह? इंसान। और क्या डाल देंगे? पत्थर। इंसान और पत्थर उसका क्या है? ईंधन है। तो अल्लाह ने फरमाया ऐसी आग से डरो जिसमें इंसान ईंधन बन के जाने वाले हैं, पत्थर क्या बनने वाले हैं? उसका ईंधन।
پھر اگر لم نہیں تا تم واولی صف فعلا کر سکو اور لن ہرگز نہیں تا تم واولی صف فعلا کر سکو گے، تم ہرگز نہیں کر سکو گے، پھر واولی پھر تقو ڈرو، پھر واولی تم سب اتقو ڈرو النارا آگ سے یعنی جہنم کی آگ سے، التی وہ جو وقود ایندھن ہا اس کا ایندھن اس کا فیول الناسو انسان اور الحجارہ پتھر ہیں جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، اعدت للکافرین اعدت، اب دیکھیں عین دال دال اس کے روٹ لیٹر ہے ڈبل ورب ہے عین دال دال، ادا مطلب عدد کرنا تیار کرنا شمار کرنا یہ ترجمے ہوتے ہیں، ادا کا مطلب تیار کرنا، اعدت پیش اور زیر کے ساتھ آ رہا ہے پاسٹ پیسو ہے، اعدت اعدہ کا مطلب تیار کیا گیا، لیکن تا کے اوپر سکون آ رہا ہے، فیمیل کی بات ہو رہی ہے، ہم نے 4 تا پڑھے تھے یاد ہے آپ لوگوں کو، تا اگر اینڈ میں آتے 4 قسم کے تا آتے ہیں، تا کے اوپر زبر آتا ہے تو آپ ایک مرد، آپ ایک مرد، تا کے نیچے زیر آتا ہے تو آپ ایک عورت، تا کے اوپر زبر آپ ایک مرد، تا کے نیچے زیر آپ ایک عورت، تا کے اوپر پیش میں اور تا کے اوپر سکون وہ ایک عورت، تو یہاں پر تا کے اوپر سکون آ رہا ہے مطلب وہ ایک عورت، اب کون سی عورت کی بات ہو رہی ہے، وہ آگ جو ہے وہ عورت ہے فیمینن ہے، تو اعدت تیار کی گئی ہے، تیار کیا گیا نہیں آگ تیار کی گئی ہے نا فیمیل ہے، اعدت تیار کی گئی ہے، کیا وہ آگ جو ہے تیار کر دی جا چکی ہے، للکافرین لیے، کافر فائل پیٹرن پر آ گیا، کافر مطلب کفر کرنے والا اور اینا لگ گیا بہت سارے، کفر کرنے والوں کے لیے انکار کرنے والوں کے لیے وہ آگ تیار کی جا چکی ہے، اللہ نے جہنم کی آگ کو پہلے ہی بھڑکا دیا ہے، اور جب اس کو بڑھانا ہوگا تو اللہ کیا کریں گے اس کے اندر انسان اور پتھر ڈالیں گے، اب ذرا غور کریں اس پر، پھر ان اگر لم نہیں تا تم واولی صف فعلا کرو یعنی کہ صورت بنانے کا کام اگر نہ کر سکو اور لن ہرگز نہیں تا تم واولی صف فعلا کر سکو گے، پھر واولی تم سب اتقو ڈرو النارا آگ سے، التی وہ جو وقود ایندھن فیول ہا اس کا ایندھن اس آگ کا ایندھن، ہا کی ضمیر النار کی طرف جا رہی ہے، اس آگ کا ایندھن انسان اور الحجارہ پتھر ہیں، اعدت تیار کی گئی ہے لیے الکافرین کافروں کے لیے، وہ تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے، پھر اگر نہیں تم سب کرو اور ہرگز نہیں تم سب کر سکو گے تو تم سب ڈرو آگ سے وہ جو اس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے انکار کرنے والوں کے لیے، اب دیکھیں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جو انکار کرنے والے ہیں جو اللہ کی آیتوں میں اس طرح سے شک کر رہے ہیں ٹیڑھ نکال رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ کی جیسی آیتیں بنا سکتے ہیں، اللہ نے ان کو چیلنج کر دیا کہ بنا کر لاؤ، پھر اللہ نے خود ہی چیلنج کا جواب دے دیا کہ مت فضول کوشش کرو، نہیں ہونے والا ہے تم سے، کیوں بلا وجہ میں وقت ضائع کرو، تم اللہ کی جیسے کتاب بنا ہی نہیں سکتے، ہرگز نہیں بنا سکتے، ولن تفعلوا ہرگز تم کر ہی نہیں سکتے، تو اگر نہیں کر سکتے ہو تو اب اس آگ سے ڈر جاؤ جو آلریڈی تیار تو ہے، لیکن جب تم جاؤ گے تو تمہیں ہی اس کا ایندھن بنا دیا جائے گا، کیونکہ تم اللہ کی آیتوں کے ساتھ کیا کر رہے ہو، جھگڑا کر رہے ہو، اس کی آیتوں کو چیلنج کر رہے ہو، اس کی آیتوں کا انکار کر رہے ہو، تو جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرنے والا ہے، جو کفر کرنے والا ہے اللہ کی آیتوں سے، تو اللہ نے فرمایا ایسے کافروں کے لیے انسان اور پتھر کیا بن جائیں گے، اس کا ایندھن بن جائیں گے اور اس آگ کو بھڑکانے کا کام کریں گے۔ اب یاد رکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان اور پتھر اس لیے کہا کہ انسان تو وہ خود جو کہ انکار کر رہا ہے، جب اللہ کی آیتوں کا انکار کر دیا جس نے وہ تو جلے گا ہی جہنم میں، رائٹ، لیکن پتھر کا مطلب کیا ہے، پتھر کا مطلب ہے وہ جو ان کے جھوٹے معبود ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ، وہ لکڑی پتھر کے ہی بناتے تھے نا، اور جنرلی پتھروں کے بنایا کرتے تھے کہ ان کو کوئی خراب نہ ہو، ان کے اندر کوئی کمی نہ ہو، تو دیکھیں جو پتھر کا کوئلہ ہوتا ہے نا وہ لکڑی کے کوئلے سے زیادہ دیر تک جلتا ہے، جو پہلے جو ٹرینز جاتی تھی ہے نا تو اس کے اندر پتھر کا کوئلہ ڈالتے تھے، لکڑی کا کوئلہ نہیں ڈالتے تھے، لکڑی کا کوئلہ کیا ہو جاتا ہے، راکھ بن کے ختم ہو جاتا ہے اور جلدی ختم ہوتا ہے، لیکن پتھر کا کوئلہ بہت دیر تک جلتا ہے، بہت دیر تک وہ انرجی پرووائڈ کرتا ہے نا، لیکن وہاں پر انرجی کس کو پرووائڈ کریں گے، وہ آگ کو، تاکہ آگ اور تیزی سے بھڑکے اور دیر تک جلتی رہے،
ٹھیک ہے. تو اللہ رب العزت نے ان باطل معبودوں کو، ان جھوٹے ان کے جو لکڑی پتھر کے بت ہیں، ان کو کہا تم تو جلو گے، تمہارے ساتھ ساتھ وہ بھی تمہارے ساتھ جلیں گے، کیونکہ اللہ تمہیں بتائے گا کہ یہ ان کی عبادت کرتے تھے، یہ جن کے اندر اپنے آپ کو بچانے کی صلاحیت نہیں، وہ تمہیں بچاتے؟ ہرگز نہیں. یعنی کہ جن جھوٹے باطل لکڑی پتھر کے معبودوں کی تم نے عبادت کی، آج وہ تمہارے ہی سامنے آگ کا ایندھن بنے جل رہے ہیں، ہے نا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ اگر اللہ کو چیلنج کرتے ہو، اللہ سے تم چیلنج کر کے جیت نہیں سکتے، اللہ کو للکار رہے ہو نعوذ باللہ، تو اللہ کو للکار کے تم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، اللہ کو ہرا نہیں سکتے ہو، تو ڈر جاؤ، تقوی اختیار کرو اپنے رب کا، اور ڈرو اس آگ سے. دنیا میں تو آگ سے بڑا ڈرتے ہو، جہنم کی آگ دیکھی نہیں ہے تو ڈرتے ہی نہیں ہو. یہی معاملہ ہے نا ہمارا. جہنم کی آگ آنکھوں کے سامنے نہیں ہے نا، تو کوئی ڈرتا نہیں ہے، جیسے سمجھتا ہے کہ وہ آگ ہے ہی نہیں موجود. لیکن اللہ نے فرمایا وہ ایسی ویسی آگ نہیں ہے، وہ خاص آگ ہے، وہ آگ جو کہ آلریڈی بھڑکائی جا چکی ہے، وہ آلریڈی تیار کی جا چکی ہے، لیکن اس میں انسان اور پتھر کو اس لیے ڈالا جائے گا تاکہ وہ مزید بھڑک جائے اور زیادہ جلانے والی ہو جائے، اور اس کی انٹینسٹی اور اس کا پاور اور اس کی انرجی بڑھ جائے، تاکہ جو تھوڑا جلتا تھا اور زیادہ جلے. ٹھیک ہے. چل اب انشاءاللہ ریپیٹ کریں گے. پھر اگر نہیں تم سب کرو اور ہرگز نہیں تم سب کر سکو گے تو ڈرو آگ سے، وہ جو اس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے، تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. چلیں ٹھیک ہے انشاءاللہ. نجوان کی آپ ریپیٹ کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، آیت نمبر 25. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. اب دیکھیں اللہ رب العزت کی سنت ہے، قرآن کریم میں آپ ہر جگہ دیکھیں گے جب بھی کافروں کا ذکر ہوگا فوراً اللہ رب العزت ایمان والوں کا ذکر کر دیں گے. جب بھی جہنم کا ذکر ہوگا فوراً اللہ جنت کا تذکرہ کر دیں گے. تو اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوں کیا کرتے تھے کہ جیسے ہی جہنم کا ذکر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہنم سے پناہ مانگتے تھے. اللہم اجرنا من النار، اللہ ہمیں آگ سے، جہنم کی آگ سے محفوظ رکھنا. اور جیسے ہی جنت کا سوال ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعا کرتے تھے کہ اللہ ہمیں اہل جنت میں شامل فرما، اللہم انا نسألک الجنت الفردوس. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کہا کہ جب بھی مانگو جنت کو 3 مرتبہ مانگو اور فردوس مانگو. فردوس کون سی جنت ہے؟ سب سے اونچی، ہاں 100 فلور، 100ویں مالے پہ نا، 1 2 3 4 برج خلیفہ. برج خلیفہ سے بھی ہائیسٹ ہے ہماری جنت کا، کسی دنیا کے کسی چیز سے کمپیریزن نہیں ہے. دیر از نو کمپیریزن. ٹھیک ہے. ہم تو آپ کو فلور سمجھا رہے تھے. تو 100 فلور پر فردوس ہے، اور فردوس کی جو زمین ہے اور اللہ رب العزت کا جو عرش ہے نا، اس کی جو فردوس کی چھت اور اللہ کا عرش بالکل ایک دوسرے کے قریب قریب ہیں. تو ہمیشہ فردوس مانگیں گے. اچھا یہ بھی پتا ہے، ایک حدیث اتنی پیاری سی ہے، وہ ہمیں اتنی اچھی لگتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو بندہ 3 مرتبہ کہتا ہے نا اللہ مجھے جنت دے دے، اللہ مجھے جنت دے دے، اللہ مجھے جنت دے دے، تو جنت کہتی ہے اللہ اس کو جنت میں ڈال دینا، کیونکہ بار بار مجھے مانگتا ہے تو میں بھی اس کو مانگتی ہوں. اور جو بندہ کہتا ہے نا 3 مرتبہ اللہ مجھے جہنم سے بچا لے، جہنم سے بچا لے، جہنم سے بچا لے، تو جہنم کہتی ہے اللہ یہ تو مجھ سے پناہ مانگ رہا ہے، مجھے بھی اس سے پناہ میں رکھ، یعنی مجھے اس میں اس کو مجھ میں مت ڈالنا، کیونکہ میری طرف آنا ہی نہیں چاہتا. تو جب مجھ سے ہی منہ موڑ رہا ہے تو میں بھی کیوں اس کو لوں اپنے پاس، میں بھی اس کو نہیں لینا چاہتی. اور جنت کہتی ہے تو میرا ہی سوال کرتا ہے تو مجھ میں ڈال دے. تو ہمیشہ 3 مرتبہ جنت مانگا کریں اور 3 مرتبہ جہنم سے پناہ مانگا کریں، اور جنت میں بھی فردوس العالی مانگا کریں. ٹھیک ہے. چلیں انشاءاللہ ہم آگے بڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ ابھی کہاں چلے گئے؟ آیت نمبر کیا تھی؟ 25. اگر کسی کو لیو کرنا ہے دے کین لیو. ٹھیک ہے انشاءاللہ. دیکھیں ہمیں کسی نے کہا کہ ہمیں مانگنے میں شرم آتی ہے کیونکہ ہمارے اعمال ایسے ہیں، یعنی ہر بندے کے اعمال، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا میں نے اتنے پرفیکٹ عمل کیے ہیں کہ میں جنت پا لوں. تو عمل دیکھ کے مت مانگے، اللہ کی شان کو دیکھ کے مانگے. اللہ رب العزت کی شان کے مطابق ہم نے مانگنا ہے، اپنی اوقات کے مطابق نہیں مانگنا ہے.
ہماری اوقات تو جنت کیا جنت کے نیچے لیول کے بھی نہیں ہے، لیکن ہمارے رب کی شان یہ ہے نا کہ وہ تو معاف بھی کرتا ہے. وہ ہمارے اعمال اگر تھوڑے سے بھی ہیں تو اللہ رب العزت اس کو بہترین طریقے سے ایکسپٹ کرتا ہے. تو کبھی بھی جنت اور اعلیٰ جنت مانگنے میں شرم محسوس نہیں کرے. اللہ رب العزت کو پسند آتا ہے جب بندہ اس سے سوال کرتا ہے، اور اللہ رب العزت اس بندے سے ناراض ہوتا ہے جو اس سے نہیں مانگتا. تو ہمیں کم از کم مانگتے رہنا چاہیے. جو دروازہ کھٹکھٹاتا رہتا ہے نا دروازہ کھل جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو دروازہ کھٹکھٹائیں گے تبھی تو کھلے گا. کیا آپ کھڑے رہیں گے اور سوچتے رہیں گے کہ سامنے والے اندر والے کو پتہ چل جائے اور دروازہ؟ اللہ کو ویسے بھی پتا ہے، وہ اندر والے کو نہیں پتا ہے کہ بھائی دروازہ کھلا ہے، لیکن اللہ کو پتا ہے کہ کیا مانگنا چاہتا ہے میرا بندہ. لیکن وہ منہ سے بھی سننا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ وہ جو مانگ رہا ہے نا تو ہر طریقے سے وہ مانگے، دل سے بھی مانگے، روح سے بھی مانگے، ہاتھ پھیلا کر بھی مانگے، ہر طریقے سے زبان سے بھی وہ مانگے. ٹھیک ہے، تو جب مانگے تو یہ مت سوچے کہ مجھے ملے گی یا نہیں ملے گی. شیور ہو کر دعا کیا کریں، پوری شیورٹی سرٹنٹی کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ کہ اللہ مجھے دینے پر قادر ہے. ٹھیک ہے، چلے آگے بڑھیں گے. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور بشر یہ بھی حکم ہے. بشر شین کے نیچے زیر آ رہا ہے اس لیے حکم ہے یہ. ٹھیک ہے، با شین را اس کے روٹ لیٹر ہے. بشیر کا مطلب ہے خوشخبری سنا دو، بشارت دے دو. اور بشر بشارت دے دو، خوشخبری سنا دو. الذین ان سب لوگوں کو جو آمنو والی پوسب امنا ایمان لائے ہیں. اچھا میم کے اوپر دیکھیں زبر ہے آمنو، تو کیا مطلب ہوگا؟ ایمان لائے ہیں، وہ سب ایمان لائے ہیں. اور میم کے نیچے اگر زیر آ جائے گا تو ایمان لاؤ، ایمان لاؤ. ٹھیک ہے، حکم ہو جائے گا. نیچے زیر آ جائے گا تو حکم ہوگا، اور اوپر زبر آ جائے گا میم کے آمنو میں تو ایمان لے آئے، مطلب ہو گیا ایمان لانے کا کام. اور بشر خوشخبری سنا دو، بشارت دے دو. الذین ان لوگوں کو آمنوا والی پوسب آمنا ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور واولی ان سب نے عملا عین میم لام عمل کیے. کیا کیا؟ پہلے تو ایمان لے کر آئے. دوسرا کام کیا اور واولی ان سب نے عملا عمل کیے. صالحات آتی آتی بہت سارے، ایک نہیں ہے. ایک عمل نہیں کر گیا ہاں بھائی میں نے بہت بڑا عمل کیا اب میں بیٹھ جاؤں آرام سے، نہیں. جب تک کہ بندہ نیک عمل کرتے کرتے اپنی قبر میں نہیں پہنچ جاتا ایمان والا بندہ، تب تک وہ بے سکون ہی رہتا ہے. کیونکہ ہر لمحے اس کو چاہیے ہوتا ہے کہ میں اپنے اعمال کے گڑوں کو بھرتا رہوں اچھے اعمال سے، نیک اعمال سے، تاکہ جب اللہ کے پاس جاؤں تو نجات پا جاؤں، مجھے جہنم سے بچا لیا جائے. تو کبھی بھی ایک عمل کر کے بیٹھ نہیں جاتا میں نے تو بہت آج کے دن نماز پڑھی اور 1 مہینے کی چھٹی. آج تو میں نے تہجد بھی پڑھی اور چال بھی پڑھی، اوابین بھی پڑھی، اور میں نے وہ بھی پڑھ لی، دوحا بھی پڑھ لی، سب پڑھ لی. اور کل کے دن ارے بہت تھکان ہو گئی، کل نماز پڑھ کے آج پڑھی نہیں جا رہی. اللہ کو کانسٹنٹ اعمال چاہیے، لگاتار چاہیے. ٹھیک ہے، تو ایسا نہیں کہ ایک دن تو اتنا کر لیا اور دوسرے دن بیٹھ گئے. تھوڑا کرو، بہترین کرو اور روزانہ کرو. تو اللہ نے کہا اور بشر خوشخبری سنا دو، بشارت دے دو. الذین ان لوگوں کو واولی پوسا ومنا ایمان لے آئے، اور واولی ان سب نے عملہ عمل کیے. الصالحات نیک، سواد لام ہا روٹ لیٹر ہے اس کے. صالحات نیک، صالح مطلب ایک نیک اعمال، اور صالحات بہت سارے نیک اعمال انہوں نے کیے. ان لہم دیکھیں ریویژن ہو رہا ہے. انا مطلب کہ، انا کا مطلب ہے کہ. ٹھیک ہے، اور بشر خوشخبری سنا دو الذین ان لوگوں کو واولی کو سب امنا ایمان لائے، اور واولی ان سب نے عملہ عمل کیے. الصالحات نیک، انا کے لالیے ہم ان سب کے لیے. کن سب کے لیے؟ دونوں چیز، ایمان لائے نیک عمل کیے. جنہوں نے دونوں کام کر لیے ان کے لیے کیا کہ لالیے ہم ان کے لیے جنات. قریب والی کر لیں گے، یہ قریب والی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور بشر بشارت دے دیجئے، خوشخبری سنا دیجئے الذین ان لوگوں کو واولکم سب آمنا ایمان لائے، اور واولکم سب نے عملہ عمل کیے، الصالحات نیک یعنی بہت سارے نیک اعمال بھی کیے. انا کے لالیے ہم ان کے لیے. انا کے 2 ترجمے ہیں. انا کا ترجمہ یہ بھی ہے، یہ کے بھی ہے، اور بے شک بھی ہے. بے شک ریئرلی، لیکن ترجمہ کیا ہے؟
के, दैट, अन्ना के, ला लिए, हुम उनके लिए। देखिए कुम आ रहा था इतनी देर से, अब हुम आ गया। कुम मतलब तुम सब, हुम मतलब वो सब। अन्ना के, ला लिए, हुम उनके लिए, जन्नात, जन्नातिन, आतिन, आतिन, एक जन्नत की बात हो रही है, बहुत सारी जन्नतों की बात हो रही है। और जन्नत का मतलब होता है बाग, जन्नत का मतलब होता है बाग। इसके रूट लेटर है जीम नून नून। क्या रूट लेटर है इसके? जीम नून नून, ये भी डबल वर्ब हो गया ना फिर, जीम नून नून, बारकल्लाहु फीकुम। अच्छा, ये जन्नत, जन्नत जो है ना, इसके भी रूट लेटर है जीम नून नून। और जिन्नात होते हैं ना, जिन जिन, उसके भी रूट लेटर है जीम नून नून। असल में जीम नून नून जो रूट लेटर है, उसका मतलब होता है हिडन, छुपा हुआ। जिन हमारी आंखों से छुपे हुए हैं, जन्नत हमारी आंखों से छुपी हुई है, तो इसीलिए जन्नत, जिन, जीम नून नून का रूट लेटर, इसका मतलब होता है हिडन, छुपा हुआ। ठीक है, दोनों के सेम रूट लेटर है। जन्नातिन, बागात हैं, जन्नात मतलब बागात। अब जन्नत ऐसी कैसी, बागों जैसी है। अब वो बाग वो हमारे बागों जैसे नहीं है, जैसे हमारे बाग होते हैं, वो कुछ स्पेशल बाग है। अल्लाह ने सिर्फ समझाने के लिए, क्योंकि हम बागों को सबसे, जब बंदे को रिलैक्स होना होता है, जब बंदे को दुनिया के दर्द गम दुख परेशानियां भूलनी होती है, तो क्या चला जाता है, बाग में चला जाता है सैर करने के लिए, ताकि वो थोड़ा सा अपने गमों को हल्का कर ले। ऐसे ही होता है ना, लोग अपने आप को हल्का करने के लिए, अपने जहन को फ्रेश करने के लिए बाग में जाते हैं। तो अल्लाह ने एवर लास्टिंग जन्नत दे दी, जिसमें हमेशा ही तुम जहनी सुकून में रहोगे। ठीक है, जन्नत बागात हैं, जन्नत एक बाग, जन्नत आतिन, और आतिन आएगा बहुत सारे बागात है, तजरी। अब देखिए ये जन्नत जो वर्ड है ना, आग, अन्नार भी फीमेल वर्ड है, और जन्नत भी फीमेल वर्ड है। तो जन्नत बागात तजरी, तो अगर ये जन्नत फीमेल वर्ड है, तो यतान का ता का क्या तर्जुमा होगा? वो होगा ना, या वो तुम, या फिर वो अलिफ मैं नून हम, तो ता का तर्जुमा हो जाएगा वो, है ना। हाँ, जन्नत बागात है, ता वो, जा रहा या जारी है, जारी है मतलब बहती हैं, फ्लो, फ्लो के लिए कहा जाता है, जारी है बहती हैं, ता वो, जा रहा या जारी है बहती हैं, मिन से, मिन से, तहत, तहत का मतलब होता है नीचे, तहत का मतलब होता है नीचे, बिलो। और ये कितनी मरतबा आती है ना आयत, जब हम कुरान पढ़ते हैं, मिन ताहती अल अनहार, मिन ताहती अल अनहार, तो तहत का मीनिंग याद कर ले, तहत का मतलब होता है नीचे, तहत नीचे, हाँ, उसके, उसके नीचे यानी उस जन्नतों के नीचे, उन बागात के नीचे जारी है, अल अनहार, अल अनहार, नहर का प्लूरल है अनहार, नहरें, बहुत सारी नहरें। जब बागात बहुत सारे तो नहरें भी बहुत सारी होंगी। ठीक है, जन्नत की नहरों की स्पेशलिटी इतनी जबरदस्त है ना, कि जन्नत जो है ना, उसके अंदर जो आपके लिए नहरें होंगी, आप अगर यहाँ पर बैठे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं नहीं मुझे यहाँ नहीं बैठना चाहिए, मुझे अपने घर वालों के साथ जाकर बैठना चाहिए, तो आप क्या करेंगे, वहां से अपनी नहर उठाएंगे और अपने साथ लेकर चले जाएंगे, और अपने घर वालों में बैठ जाएंगे, बोले यहाँ पे जारी कर दो। तो ब्यूटीफुल है ना ये, इमेजिन करें, कैसे जादू ही लग रहा है ना, कितना इंचांटिंग, कितना मैजिकल लगता है ये सब, कि अल्लाह सुब्हानो तआला ने वो जन्नत की जो नहरें हैं, एक मेन नहर बह रही होगी जो मोटी सी होगी, ठीक है, बहुत मोटी सी, और सबके घरों में उसके हिस्से, उसकी ब्रांचेस निकल कर आ रही होंगी, उसकी शाखें निकल रही होंगी, तो जिसकी जो शाख है वो अपने घर की तरफ उसको मोड़कर लेकर चला जाएगा, भाई ये यहाँ पे नहीं बैठते, चलो नहर कहीं और जाके बैठते हैं, और नहर को अपने साथ ले जाएगा। अल्लाह अकबर, कितना ब्यूटी, कितनी पोर्टेबल है ना, इट्स मोबाइल, माशाल्लाह, हम कहीं पर भी इसको कैरी कर सकते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया जन्नात है, बागात हैं, तावो जरा या जारी हैं, मिन से, तहत नीचे, हाँ उसके, जन्नतों के नीचे से, अल अनहार नहरें, नहरें बह रही हैं। यानी देखें, अल्लाह सुब्हानो तआला ने बागों को नेचुरल इरिगेशन भी दे दिया, बागों को पानी डालने की जरूरत नहीं है आपको, पहले से अल्लाह ने नीचे से नहरें चला दी, खुद उसकी जड़ों में पानी आ रहा है, खुद वो बाग फल फूल रहे हैं। ठीक है, जन्नात तावो जरा या जारी है, मिन से, तहत नीचे, हाँ उसके नीचे से, अल अनहार नहरे, नून हारा इसके रूट लेटर है, नहरे, रिवर्स। कुल्लमा रुज़िकू, कुल्लमा का मतलब हमने देख लिया था जब भी, जब भी या जब कभी, कुल्लमा मतलब जब भी या जब कभी,
कुल्लमा एक वर्ड है, हाँ, अलग अलग नहीं करना। कुल्लमा का मतलब जब भी या जब कभी, whenever, ठीक है। रुज़िकु वाव अलिफ वो सब, रज़ाका रिस्क का मतलब है रिस्क देना, रज़कु मतलब वो रिस्क देते हैं, लेकिन पेश और जेर आ रहा है। देखिए याद रखें, पास्ट टेंस में, पहले माजी में जब भी पेश और जेर आ जाए एक साथ, पेश और जेर आ जाए एक साथ, तो उसका तर्जुमा उल्टा कर देंगे आप। उल्टा मतलब पैसिव में कर देंगे, पैसिव मतलब मजहूल में कर देंगे। मजहूल का मतलब है जो काम करने वाला था अब उसी के ऊपर काम किया जाने लगेगा, यानी जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यानी जो फाइल है वो मफूल बन जाएगा, यानी जो काम करने वाला है उसके ऊपर काम होना शुरू हो जाएगा। अब हम इसका एग्जाम्पल देते हैं आपको। ज़ुलमा उसने जुल्म किया, जुलिमा उस पर जुल्म किया गया, ज़लमा उसने जुल्म किया, जुलिमा उस पर जुल्म किया गया। उसने जुल्म किया मतलब वो क्या है, जालिम है ना, वो जुल्म कर रहा है मतलब जालिम है। जुलिमा का मतलब है उस पर जुल्म किया जा रहा है, वो मजलूम है। तो एक जगह वो जालिम बन रहा है, एक जगह वो मजलूम बन रहा है। तो एक्टिव जब भी होगा, जबर वगैरह जिसके साथ होगा, तो वो क्या होगा, वो काम करने वाला। लेकिन जुलिमा मतलब जिसके ऊपर जुल्म किया जा रहा है, तो जुल्म तो इस पर हो रहा है, तो वो मजलूम बन गया है, ठीक है। कतला उसने कत्ल किया, कुतिला उसका कत्ल किया गया। तो अगर वो कत्ल कर रहा है तो वो कातिल है, और उसका कत्ल किया जा रहा है तो वो मकतूल है। रज़का उसने रिस्क दिया, रुज़िका उसको रिस्क दिया गया, तो रज़का राज़िक हो गया, और जिसको रिस्क दिया जा रहा है मरज़ूक हो गया वो, ठीक है। यानी कि एक दे रहा है और एक ले रहा है, एक कत्ल कर रहा है और एक कत्ल अपने आप को करवा रहा है, एक जुल्म कर रहा है और एक के ऊपर जुल्म हो रहा है। समझ आई बात? तो जब आप एक्टिव का तर्जुमा करेंगे, ने उसमें डाल दें, ने उसने ये किया, और जब आप पैसिव करेंगे तो को उसमें डाल दें, उसको ये काम किया गया, उस पर ये काम किया गया। उसने रिस्क दिया, उसको रिस्क दिया गया। उसने कत्ल किया, उसको कत्ल किया गया। उसने जुल्म किया, उसको जुल्म किया गया, यानी उसको यानी उस पर जुल्म किया गया। गॉट इट? उसने खुद कर दिया और उस पर किया गया। तो पेश और जेर से को का तर्जुमा आप बीच में डाल दें। रज़का उसने रिस्क दिया, राज़िक है, अल्लाह राज़िक है ना। रुज़िकु उसको रिस्क दिया गया, तो यानी रिस्क किसको दिया जा रहा है, अल्लाह को? नऊज़ुबिल्लाह नहीं, किसको दिया जा रहा है, बंदे को। तो बंदे को रिस्क दिया जा रहा है, और देने वाला कौन है, अल्लाह। तो रज़का आएगा तो उसने रिस्क दिया, रुज़ी का मतलब उसको रिस्क दिया गया, ठीक है। अब हमें ये बताएं, शकरा उसने शुक्र किया, शुकिरा उसका शुक्र किया गया, यानी एक शुक्र कर रहा है और एक शुक्र ले रहा है, ठीक है। वो थैंक यू बोल रहा है और ये थैंक यू सुन रहा है, समझ गए आप? हाँ। सबरा उसने सबर किया, सुबीरा उस पर सब्र किया गया, उस बात पर मैंने बड़ा सब्र किया, ठीक है। फिर उसके बाद शरीबा उसने पिया, शुरीबा उसको पिया गया, ठीक है। फिर नसरा उसने मदद की, नसरा उसने मदद की, नुसीरा उसकी मदद की गई। तो एक जगह तो मदद करने वाला है और एक जगह उसकी मदद की जा रही है, ठीक है। फिर अकला उसने खाया, अकला उसने खाया, उकीला उसको खाया गया, उसको ही खा लिया गया, नहीं उसको खाया गया, उसको खाया गया। अकला उसने खाया, उकीला उसको खाया गया। अब किसको खाया गया, अभी बकरे सस्ते हो गए ना वो, तो अब ज्यादा खाए जा रहे हैं। अल्लाह अकबर, सस्ते हो गए ना, जो बड़े बड़ा बोलते हैं ना, बड़े का सस्ता हो गया गोश्त। बकरा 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 महंगा हो गया है, चलिए ठीक है, और महंगा रहेगा, चलिए ठीक है। तो हम ये बताना चाह रहे थे पैसिव और एक्टिव का याद रखें। तो ज़लमा उसने जुल्म किया, जुलिमा उस पर जुल्म किया गया। उसी तरह रज़ा का उसने रिस्क दिया, रुज़ी का मतलब उसको रिस्क दिया गया। तो उस एक को दिया गया नहीं, वावलिफ उन सब को रिस्क दिया गया। वाकुल्लमा जब भी, वावलिफ वो सब, रुज़ीकु रिस्क दिए जाएंगे, यानी उन सबको जब रिस्क दिया जाएगा, कहाँ पर, जन्नत में। जब उन सबको रिस्क दिया जाएगा, कौन देगा, रज़ा का वो रिस्क देगा, रुज़ी का इन सबको दिया जाएगा, ठीक है।
कुल्लमा जब भी, वाव वाली फोर सब, रुजी को रिस्क दिए जाएंगे, मिनहा मिन से, हा उस से या उसमें से, या उसमें यानी जन्नत में, जब भी उनको कुछ भी रिस्क दिया जाएगा, मिन से, समरातिन, अभी हमने समरातिन पढ़ा था, याद है? समरातिन मतलब फल, बहुत सारे फल, फलो, और यहाँ पर समरातिन एक फल, फल कोई भी फल, मिनहा उससे, मिन से, हा उसमें से, मिन से, समरातिन कोई फल, किसी भी फल में से, कुल्लमा जब भी, वावली को सब, रुजी को रिस्क दिए जाएंगे, मिन से, हा उसमें से, मिन से, समरतिन कोई फल में से, रिस्कन रिस्क बनाकर, यानी रिस्क बनाकर जब उनको कोई फल दिया जाएगा, कौलू हाज़ल लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल, तो वो जैसे ही अल्लाह उनको कोई फल देंगे जन्नत में, तो वो कुछ कहेंगे, वो क्या कहेंगे? वावली को सब, कौला, काफ वाव लाम इसके रूट लेटर है कौल, कौल का मतलब कहना, वावली को सब कौला कहेंगे, हाजा ये, हाजा ये, अल्लजी वो है जो, वावली को सब कौला कहेंगे, हाजा ये, अल्लजी वो है जो, रुज़िक़ना रज़ाका, रिस्क पेश और जेर के साथ आ रहा, कैसे? माजी मजहूल, पास्ट पैसे, रिस्क दिया गया, रिस्क दिया गया, रिस्क दिया नहीं, रिस्क दिया गया, ठीक है? रुजी का रिस्क दिया गया ना, हमको, हमको रिस्क दिया गया, वावली को सब कौला कहेंगे, हाजा ये, अल्लजी वो है जो, रुजी का रिस्क दिया गया ना हमको, मिन से, कब्ल पहले, पहले से ये रिस्क हमको दिया जा चुका है, हम तो यही खाते थे दुनिया में, हमें तो यही मिल रहा है, जो दुनिया में मिला था वही जन्नत में मिल रहा है, ठीक है? तो देखते ही उसको पहचान लेंगे और कहेंगे ये तो हमने दुनिया में भी खाया है। अब हम आपको इसके भी पीछे लॉजिक बताते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्यों ऐसा किया। वावली को सब कौला कहेंगे, हाजा ये, अल्लजी वो है जो, रुजी का रिस्क दिया गया है, रज़ा का उसने रिस्क दिया, रुजी का उसको रिस्क दिया गया, किसको? ना हमको, हमको रिस्क दिया गया, मिन से कब्ल पहले से, यानी कि दुनिया में, पहले मतलब दुनिया में, यहाँ से पहले दुनिया में ही रहते थे ना वो लोग, जन्नत से पहले, तो दुनिया की बात हो रही है। वो सब कहेंगे ये वही है जो, ये वही रिस्क है जो, रुज़िक़ना रिस्क दिया गया ना हमको, मिन कब्ली मिन से कब्ल पहले, वअतू बिही मुतशाबिहन, व और, वावले वो सब, हमजा ता या इसके रूट लेटर है, अता का मतलब आना, आता भी का मतलब लाना, ठीक है? और अता का मतलब देना भी होता है, अता का मतलब देना, अता करना, अता का मतलब अता करना, और आती बी का मतलब अता किया जाना। यहाँ पर देखें दिया गया, पेश, और पेश के साथ आ रहा है, ये भी पैसिव है, ये थोड़ा सा वीक लेटर का पैसिव है, इसीलिए इसके अंदर जेर आपको नहीं मिलता है। वाह और वावली को सब, आती दिए, आती भी दिए गए हैं, अता किए गए हैं भी उसके, उसके किसके? उस रिस्क के, मुतशाबिहन, शीन व हा इसके रूट लेटर है, शबी वाला, शबी किसको कहते हैं? जो मुमासिल हो, जिसके अंदर सिमिलर हो, दिखने में हाँ मिलता जुलता, जो एक जैसा, गुड, मिलता जुलता एक जैसा, जिसके अंदर शबी हो, जो की झलक मिलती हो, वो वैसे, हाँ जुड़वा, जो भी हम कह सकते हैं, तो मुतशाबिहन मिलता जुलता, और वावली को सब, आती भी दिए गए हैं, भी उसके, मुतशाबिहन मिलते जुलते, यानी उस रिस्क से मिलता जुलता ही उनको दिया गया है, यानी वो नहीं है, वो दिखने में वो है, टेस्ट में कुछ और है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वहां के जो फलों की लज्जत ऐसी रखी हुई है कि आप जितने बाइट्स लेते जाएंगे ना, हर बाइट में अलग फ्लेवर है, हर बाइट में अलग मजा है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर अनार दिया है ना, वो अनार तो यहाँ पर जैसा दिख रहा है वैसा वहां पर भी दिखेगा दिखने में, लेकिन खाएंगे ना, हाँ तो आप कहेंगे ये तो कभी खाया ही नहीं, ये तो कुछ और ही चीज निकली, हम तो समझ रहे थे अनार है, लेकिन ये तो कुछ और ही निकला, ठीक है? तो अल्लाह फरमाएंगे मुतशाबे, मिलता जुलता, सिमिलर दिया गया है, और वाली को सब, आती भी दिए जाएंगे भी उससे, मुतशाबिहन मिलता जुलता, भी से ही, उससे, उस रिस्क से, उस फल से, मुतशाबिहन मिलता जुलता, वलहुम फीहा, व और, ला लिए, हम उनके, और उनके लिए, फी में, हाँ उसमें, किसमें? जन्नत में, हाँ की जमीर जन्नत की तरफ जा रही है,
اور ان کے لیے اس میں ازواج مطہرۃ، ازواج زوج کا پلورل ہے ازواج، ازواج زا واو جیم اس کے روٹ لیٹر ہے. زوج مطلب کیا ہوتا ہے؟ اسپاؤس، جوڑا. ٹھیک ہے، تو اگر میل ہے تو اس کو بیوی ملے گی پاک، اور فیمیل ہے تو اس کو پاک شوہر ملے گا. مطہر طہارت، طہارت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پاک. ہاں، طاہر مطہرہ پاکیزہ جوڑے. یہ ورڈ فیمیل ہے، اس پہ یہ ورڈ بھی فیمیل آ رہا ہے. ٹھیک ہے، ازواج جوڑے مطہرہ پاکیزہ. اچھا، کہیں کہیں ترجمہ کیا گیا ہے پاکیزہ بیویاں، تو اگر مرد ہوں گے تو ان کو پاکیزہ بیویاں ملیں گی. واٹ اباؤٹ فیمیلز؟ ہاں، مردوں کو حور ملیں گے، عورتوں کو ان کے شوہر ہی ملیں گے. ٹھیک ہے، اب عورتیں کہیں گی کہ بھائی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی وہی. ہاں، یہ کیا معاملہ ہے؟ اللہ رب العزت اس کو حوروں کی سردار رہے گی. اور دوسری بات، اللہ رب العزت یہ جو عورت ہے نا اس کو نئے سرے سے بنا دیں گے. وہ عورت دنیا جیسی نہیں، اس کو خوبصورتی، اس کو ہاں حوروں کی ملکہ ہوں گی نا. اور ملکہ ہمیشہ ہاں ملکہ ہمیشہ بیوٹیفل ہوتی ہے نا، زیادہ اس کا ویٹیج ہوتا ہے. وہ چاہے 70 کیا 1000 بھی ہو رہیں گی، دل اس کا ملکہ کی طرف جانے والا ہے. سو ڈونٹ ویری. ٹھیک ہے، اللہ رب العزت نے ویسے ہی وہاں کے معاملات بنائے ہیں، تو آپ فکر نہیں کریں. ہاں چلیں، اور تو اپنے ہسبینڈ کے لیے دعا کیا کریں. یہ نہیں اللہ ابھی دنیا میں بھی اتنا پریشان کرتا ہے، آخرت میں بھی جا کے اتنا پریشان کریں گے، نہیں کریں گے وہاں پہ پریشان. ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ رب العزت جو ہے ان کے دلوں کو سب سے پہلے دھوئیں گے، اور اللہ رب العزت ان کو اتنا خوبصورت، اتنا انہانس کر دیں گے، اتنا زیادہ آپ دیکھ کر چونک جائیں گے. او یہ آپ ہیں فلٹر. اللہ رب العزت ایک دم ہائی فائی فلٹر، یہ دنیا والے واٹس ایپ انسٹاگرام والے فلٹر نہیں، وہ فلٹر ہی الگ ہوگا. ٹھیک ہے، ہاں آگے انشاءاللہ وہ پڑھیں گے ہم آیت. ہاں تو اللہ رب العزت نے سب کا انتظام کیا ہے، اس کی سٹوری الگ ہے. دیکھیں جن عورتوں کے شوہر جہنم میں چلے جائیں گے، آپ کو اچھا لگے گا؟ نہیں اچھا لگے گا. اور چاہے جتنے بھی جھگڑتے ہیں ان کے لیے دعا کیا کریں کہ اللہ ہمیں ان کا ساتھ جنت میں بھی عطا فرمانا، کیونکہ جنت میں یہ والا معاملہ نہیں ہوگا، وہ آپ سے کام نہیں کروائیں گے، جس سے انجوائے کرنا ہے وہاں پر. ٹھیک ہے، تو وہاں جو ہاں جنت، ہاں جسٹ پرے فار جنہ نا، ربنا هب لنا من ازواجنا. ہاں دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کا نظام اس طرح سے رکھا ہوا ہے کہ ایک عورت اگر سیپریٹ ہو گئی ہے، یا ایک مرد اس کا جہنم میں چلا گیا، یا شوہر جہنم میں چلا گیا، کیونکہ عورت ہم اس لیے نہیں کہیں گے ورنہ آپ لوگوں کو برا لگ جائے گا. شوہر اگر جہنم میں چلا گیا اور عورت جنت میں آ گئی ہے، ٹھیک ہے، اور ایسا بھی ہوگا کہ کچھ مرد ایسے ہوں گے جن کی بیویاں جہنم میں چلی گئی ہوں گی اور ان کے وہ شوہر صرف جنت میں، تو اللہ ان لوگوں کا نکاح کروا دے گا. ٹھیک ہے، کوئی بھی وہاں پر کنوارا نہیں رہنے والا، سب کا نکاح کیا جائے گا. ہاں اگر دونوں جنتی ہوں گے تو ہاں دوسرا نکاح کر لی، تو جو زیادہ تقوی میں اوپر ہوگا، جو اونچی جنت میں ہوگا، اس کو وہ شوہر ملے گا. نہیں اللہ رب العزت دیکھیں اگر دنیا میں کسی عورت کے 2 یا 3 یا 4 شوہر، امیجن کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت خدیجہ ملی اور ان سے پہلے 2 شوہر اور ہو چکے تھے، کیا حضرت خدیجہ چاہیں گی کہ ان دونوں شوہروں کا ساتھ ملے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ obviously آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چاہیں گی نا وہ. تو اللہ رب العزت وہ شوہر آپ کو عطا کریں گے جو اونچی والی جنت میں، جن کو ٹیرس فلیٹ ملا ہوا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو اللہ ہمیشہ کیا کرتے ہیں، فضل کرتے ہیں اپنے نیک بندوں پر، تو ان کو بہترین عطا کیا جائے گا. تو اگر کیونکہ عورت کو ایک ہی شوہر ملنا ہے نا، مرد کو بہت ساری بیویاں مل سکتی ہیں لیکن عورت کو ایک ہی شوہر ملے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی.
تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس عورت کے 1 2 3 اگر کوئی نکاح طلاق ایسے ہو گیا تو جو بہترین اس کے لیے ہوگا اللہ اس کو وہ عطا کر دیں گے. Got it? ہاں تو وہ تو جس کا ایک ہوا تو وہ تو ایک ہی ہوا, سبھی طلاق ہو گئی تو اس کو چوز کرنے کے لیے تو پھر وہ ہے ایک اس نے دوسرا نکاح کر لی اور ایک بد ہے تو پھر اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ کیسے وہ نیک والا دیں گے نا اس کو. مطلب ایک ہی ہے, مطلب اس کی اپنی شادی ایک ہی ہوئی ہے, ہاں لیکن پھر طلاق بھی ہو گئی یا پھر انتقال ہو, لیکن ایک بد ہے, ہاں ایک بد ہے اور ایک نہیں, ہاں تو پھر کیسے انصاف؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب کے لیے کچھ نہ کچھ تیار کر رکھا ہے. ہاں ڈیورس ہو گیا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی اور کو عطا کر دیں گے. ہاں وہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ چلے آگے بڑھے, یا تو کیا وہی ملے گا. ہاں ہاں let us go to the آیا. ہاں let me finish this آیا. فکر نہیں کرے, آپ کو سب کو کچھ نہ کچھ ملے گا, آپ کو سب کو شوہر مل جائیں گے, فکر نہیں کریں, ٹھیک ہے. اللہ رب العزت کے نہیں لسن اللہ رب العزت کے معاملات کو ہم نہیں جج کر سکتے. اللہ رب العزت جو بھی آپ کو عطا کریں گے بہترین عطا کریں گے. ہاں بس ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی عطا کیا جائے گا وہ بہترین عطا کیا جائے گا, اور وہاں پر آپ کو پھر اللہ سے کوئی کمپلین نہیں ہوگی کہ اللہ تم نے مجھے یہ کیوں دے دیا اور وہ کیوں دے دیا. اللہ جو دیں گے آپ کو وہ بہترین دیں گے. تو ہم کمپلیٹ کرتے ہیں اس ٹاپک کو. ڈونٹ ریز دا کوشچن فردر, ٹھیک ہے. ہاں ہم نے کہا آفٹر کلاس ٹھیک ہے. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ, اور لا لیے ہم ان کے, اور ان کے لیے فی میں ہاں اس میں. اب دیکھیں یہاں پر چونکہ ازواج کا جنرل ٹرمینالوجی جو ہوتی ہے, ازواج کا مطلب ہوتا ہے بیویاں, لیکن یہاں پر ہم ترجمہ کریں گے جوڑے, کیونکہ عورتوں کو شوہر ملیں گے اور مردوں کو بیویاں ملیں گی, تو دونوں ترجمہ آ جاتا ہے جب جوڑے کہتے ہیں. تو مردوں کو بھی بیویاں ملنے والی ہیں اور بیویوں کو شوہر ملنے والے ہیں, تو ہم ترجمہ کریں گے جوڑے. اور لا لیے ہم ان کے لیے فیہا اس میں اس جنت میں اسپاؤزز ہوں گے, جوڑے ہوں گے, پائس اسپاؤزز یعنی کہ پاک جوڑے, مطہرہ پاک جوڑے. اب یہ جو ہم نے کہا تھا یہ صفت موصوف ہے, یہ ازواج موصوف ہے اور یہ اس کی صفت ہے, ایڈجیکٹو ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں مطہرہ کو پہلے پڑھیں گے, ازواج کو بعد میں پڑھیں گے. جب دونوں ورڈ دکھنے میں بالکل جڑوا ہوتے ہیں, دیکھنے میں دیکھیں دونوں کے آخر میں دو پیش آ رہے ہیں, دونوں ایک جیسے دکھ رہے ہیں, تو یہ دونوں کیا ہیں, یہ صفت موصوف ہے, یہ اس کی صفت ہے, کوالٹی ہے. تو ہم کریں گے پاک جوڑے, پہلے پاک پڑھ لیں گے پھر جوڑے پڑھیں گے. اور ان کے لیے اس میں پاکیزہ جوڑے ہوں گے, طاہر مطہرہ پاکیزہ جوڑے ہوں گے. اور ہم وہ سب فی میں ہاں اس میں کس میں, ان جنات میں, ان باغات میں, خالدون لام دال خالدہ روٹ لیٹر کا میننگ ہوتا ہے ہمیشہ رہنے والا. خالد کا مطلب ہوتا ہے ہمیشہ رہنے والا, اور انہاں لگ گیا سارے کے سارے ہمیشہ رہنے والے. جو ایک بار جنت میں گیا وہ کبھی بھی وہاں سے نہیں نکالا جائے گا, وہ ہمیشہ وہیں رہنے والا ہے. تو خالدہ مطلب ہمیشہ رہنے والا, ایور لاسٹنگ. اور یہاں سے اب دیکھیں اور لا لیے ہم ان کے لیے فی میں ہاں اس میں کس میں, اس جنت میں, ہاں کی زمین جنت کی طرف ہے. ازواجن جوڑے ہوں گے, مطہرہ پاکیزہ جوڑے ہوں گے. اور ہم وہ سب فی میں ہاں اس میں, اس جنت میں, خالدون وہ سب ہمیشہ رہنے والے ہیں. اب شروع سے دیکھیں, اور بشارت دے دیجئے, خوشخبری دے دیجئے, الذین ان لوگوں کو, واولکن سب نے امنا ایمان لے آئے, اور واولکن سب نے عمل کیے, الصالحات نیک, انا کے لا لیے ہم ان کے لیے جنات باغات ہیں, تا وہ جاریا جاری ہیں یا وہ بہتی ہیں, کیونکہ جنت فیمیل ہے اس لیے تا کا ترجمہ وہ ہو جائے گا, وہ بہتی ہیں جاری ہیں, من سے تحت نیچے, ہاں اس کے نیچے سے, الانہار نہریں, کلما جب بھی, روزی کو واولک وہ سب رزق رزق پیش اور دے رہے دیے جائیں گے, جب بھی وہ سب رزق دیے جائیں گے, منہا اس میں سے یعنی جنت میں سے,
मिन समरतिन कोई फल में से, रिस्कन रिस्क बनाकर, कौलू वाली को सब कौला कहेंगे, हाजा ये, अल्लजी वो है जो, रुजिका रिस्क दिया गया है, पेश और देर की वजह से ये भी पैसिव हो जाएगा, रिस्क दिया गया है ना हमको, मिन से कब्ल पहले, पहले से यानी दुनिया में भी यही रिस्क दिया गया था, वह आतू भी वह और वाली पर वाव अली पोसा ऊतू ऊतू भी अता किए गए हैं, दिए गए हैं भी उससे, मुतशाबिहन मिलता जुलता, शबी में यानी कि दिखने में बिल्कुल सिमिलर है, मिलता जुलता है, वह और लालिए हम उनके लिए, फीहा उसमें, फी में हा उस जन्नत में, उन बागात में, अजवाजुन जोड़े होंगे, मुतहरा पाकीज़ा पाकीज़ा जोड़े होंगे, वह और हम वो सब, फी में हा उसमें, उस जन्नत में, खालिदूना हमेशा रहने वाले हैं। और खुशखबरी सुना दीजिए उन लोगों को जो ईमान लाए, उन सब ने अमल किए नेक, कि उनके लिए जन्नात बागात हैं, वो बहती हैं उसके नीचे से नहरें, जब कभी वो सब रिस्क दिए जाएंगे उसमें से कोई फल में से रिस्क बनाकर, वो सब कहेंगे ये वो है जो रिस्क दिया गया है हमको पहले से यानी दुनिया में, और वो सब अता किए गए हैं, दिए गए हैं उससे मिलता जुलता, और उनके लिए उसमें पाकीज़ा जोड़े होंगे, और वो सब उसमें उन जन्नतों में खालिदून हमेशा रहेंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसलिए ये मिलता जुलता रिस्क दिया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को पता है कि मेरे बंदे जो है ना बड़े डरपोक किस्म के। क्यों डरपोक किस्म के? कोई भी नई चीज आती है ना तो घबरा जाते हैं, है ना? ऐसे ही होता है ना, किसी नई जगह पर जाना होता है डर जाते हैं, कोई नई चीज देख लेते हैं डर जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या किया, जब जन्नत में जाएंगे ऐसी चीजें जन्नत में रख दी जो दिखने में सेम होंगी, और देखते ही पहचान, अरे ये तो अनार है, अरे ये तो अंगूर है, अरे ये तो खजूर है। तो क्या होगा, डरेंगे नहीं, अरे ये तो हम जानते हैं, ये तो वही है जो हमने खाया था, लेकिन वो होगा नहीं। तो बंदा क्या हो, उसको ऐसा नहीं लगे अरे यहाँ तो बड़ा अजनबी लग रहा है, तो अजीब सी घबराहट हो रही है। तो अल्लाह ने हमारे दिलों का ख्याल रखा, क्योंकि हम जब किसी नए घर में जाते हैं तो क्या करते हैं, ये देख रहे हैं, दीवार देख रहे हैं, तो इधर घुमा रहे हैं सर, उधर उसकी इज्जत देख रहे हैं, उसकी दीवारें गिन रहे हैं, उसके पूरे सीने गिन दिए, क्योंकि नई जगह आ गए ना। तो नई जगह आते हैं तो घबराहट होती है, तो हर चीज देख लेते हैं, उसकी घड़ी वहां लगी है, उसका वो लगा है, वहां पर फ्रेम लगा, सब पता चल जाता है एक ही बार में, पूरा भाप लेते हैं ना हम, क्योंकि नई नई जगह मानूस नहीं होते हैं। तो इसीलिए अल्लाह ने मानूस करवा दिया पहले से। जन्नत बागात है, बागात को तुम जानते हो, तुम फलों को जानते हो, जो दुनिया के फल है दिखने में वैसे ही हैं, लेकिन जब खाओगे तो पता चलेगा वो वैसे ही नहीं है। जन्नत के बारे में कहा गया कि जन्नत वो चीज है, जन्नत वो नेमत है जिसको ना किसी आंख ने देखा है, ना किसी कान ने सुना है, और ना कोई अकल उसको समझ सकती है। तो अल्लाह जो बातें हम समझ सकते हैं वो बता देते हैं, और जो बातें हम नहीं समझ सकते अल्लाह बताते नहीं, क्योंकि बंदा फिर परेशान, अरे ये क्या चीज है, हमें तो कभी इसका एग्जाम्पल ही नहीं मिला। तो दुनिया में जिन बातों को हम समझ सकते हैं अल्लाह ने बस उतना ही हमें समझा दिया, और जिनको नहीं समझ सकते अल्लाह ने उसको नहीं बताया। और ये जितनी भी चीजें यहाँ पर मेंशन की गई हैं, वो जैसे ही आप एंटर होंगे जन्नत में वो ये सब आपको मिलेगा। तो बाद में जब आप मेन अपने घरों में पहुंचेंगे, अपने बेडरूम्स में जाएंगे, तब की मेहमान नवाजी कुछ और है जो कि अल्लाह ने बताई नहीं है। ये जैसे अब जैसे शादी के हॉल में जाते हैं, क्या मिलता है सबसे पहले? वेलकम जूस मिलता है ना, लो वेलकम पे जूस मिल जाता है, या फिर सबसे पहले उससे भी पहले होता है आपके ऊपर फूल बरसाते हैं, फूल बरसाते हैं ना, पहले आपके ऊपर फूल डाले जाते हैं, फिर आपको पूरा रेड कारपेट पार करके जाते हैं, बैठते हैं। जैसे ही आप बैठते हैं तो पहला काम ये होता है कि वेटर्स आपको लाकर वेलकम जूस दे देते हैं। तो ये जो वेलकम जूस है ना, समझ ले वो अल्लाह ने बता दिया। अब मेन कोर्स हम क्या करते हैं, जरा देखिए क्या चल रहा है अंदर खाने में। तो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको छुपा के रखा है, जिसकी क्यूरियोसिटी रहती है ना, जिसकी क्या है खाने में, कहीं दाल चावल ना हो। बिरयानी के लिए हम आए हैं, है ना, हम आए थे बिरयानी, लो इन लोगों ने पूरा चाइनीज रख दिया, हम तो चाइनीज खाते ही नहीं, बिरयानी के लिए आए थे और खिला दिया फ्राइड राइस, है ना। आज जमाना उल्टा है, हम आए थे फ्राइड राइस के लिए, खिला दी बिरयानी, ठीक है। तो वो जो मेन कोर्स है ना, जिसके लिए आप परेशान रहते कि कब खुलेंगे ढक्कन, कब हम देखेंगे कि क्या है, तो वो चीज अल्लाह ने छुपा कर रखी है। वो जब हम जन्नत में जाएंगे तभी हमें पता चलेगा, क्योंकि जब आप टेबल पे जाते हैं जब पता चलता है ना पूरा क्या था, है ना, जब भी पता चलेगा। तो मेन टेबल पर पहुंचना है, उसके लिए क्या करना है, तैयारी करते हैं कि नहीं, ये झाले पहन रहे हैं, वो लगा रहे हैं, वो अच्छे कपड़े पहन रहे हैं और ये कर रहे हैं, तो जब जाए तो बड़ा जबरदस्त सा वेलकम हो,
پھر زبردست سا کھانا کھلایا جائے. تو آپ اتنی سی شادی کے لیے اتنا تیار ہوتے ہیں, تو جب جنت میں جائیں گے اس کے لیے تیاری چاہیے نا. تو تیاری کے لیے اللہ نے 2 چیزیں بتائی ہیں, ایمان لے آئے, عمل صالح کر لیں. جن لوگوں نے یہ 2 کام کر لیے, ایسا نہیں ہے کہ ایک کر لو تو چھوٹ جاؤ گے, ایمان کے ساتھ عمل صالح لازمی ہے. یہ دونوں کام کرتے ہی اللہ نے کہا ایسے لوگوں کے لیے خوشخبری ہے جنہوں نے ایمان لا کر نیک عمل کر لیے, پھر اللہ ان کو جنتوں کے عیش عطا کر دے گا. اللہم اجعلنا منہم, اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہم انا نسألک الجنت الفردوس ونعوذ بک من النار. اللہم انا نسألک الجنت الفردوس ونعوذ بک من النار. اللہم انا نسألک الجنت الفردوس ونعوذ بک من النار. چلیے ٹھیک ہے, انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو جنت میں فردوس میں, ہمیں بھی, ہمارے والدین کو, ہمارے دوست احباب, ہمارے رشتہ داروں, ہمارے ٹیچرز, ہمارے اسٹوڈنٹس, سب کو اللہ اکٹھا فرما دے. چلیے ریپیٹ کریں گے انشاءاللہ, جلدی جلدی. چلیں, اور خوشخبری سنا دیجیے ان لوگوں کو جو ایمان لائے, ان سب نے عمل کیے تھے, کہ ان کے لیے جنات باغات ہیں, تجری بہتی ہیں, اس کے نیچے سے نہریں. جب کبھی وہ سب رزق دیے جائیں گے اس میں سے, یعنی کہ میں سے رزق بنا کر وہ سب کہیں گے یہ وہی ہے جو رزق دیا گیا ہمیں اس سے پہلے یعنی دنیا میں, اور وہ سب عطا کیے گئے ہیں اس سے ملتا جلتا, متشابہ اور سملر, اور ان کے لیے اس میں پاکیزہ جوڑے ہوں گے اور وہ سب اس میں ہمیشہ رہیں گے. چلیں دعا کر لیں گے انشاءاللہ. آیت نمبر 25 تک ہم نے مکمل کیا, ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم ارزقنی تفکرا و تدبرا بما یتلوہ لسانی من کتابک, والفہم له والمعرفة بمعانیہ, والنظر في عجائبه, والعمل بذلك ما بقيت عن الوحشة في قلبي. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت, وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار, واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن, وزين أخلاقنا بالقرآن, ونجنا من النار بالقرآن, وادخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اغفر لنا بالقرآن, اللهم ارحمنا بالقرآن, اللهم اهدنا بالقرآن, اللهم ارزقنا بالقرآن. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك, ناصيتي بيدك, ماض في حكمك, عدل في قضاؤك, أسألك بكل اسم هو لك, سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا فاكتبنا مع الشاهدين. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة, توفني مسلما والحقني بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم, ومن فتنة المحيا والممات, ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية
في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا ومن ضيق يوم القيامة. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بآياته وذكر الحكيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. فيكم اللهم زد فزد